अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। तमाम देखने वालों को सिटी एट 10 में खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं ज़ीना सरफराज और आपके साथ मेरी सुबह जितनी खूबसूरत गुजरती है, दुआ गो है कि आपकी सुबह भी हमारे साथ उतनी ही ज़्यादा हसीन होती हो, क्योंकि आपके बगैर जो सुबह का आगाज़ है वो बड़ा अधूरा सा लगता है। तो जब हम और आप बैठ के बात करते हैं और आपके जितने भी प्रॉब्लम्स हैं या आपके जितने भी रेलिवेंट क्वेश्चंस आपके माइंड में चल रहे होते हैं, हम उससे रिलेटेड जब गेस्ट को इन्वाइट करते हैं ना, तो बड़ी खुशी होती है कि आपके क्वेश्चंस के आंसर हम अच्छी तरीके से कर पाते हैं, क्योंकि आपके लिए आसानियां करना, आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटीज को लेकर आना, आपके लिए बहुत सारी चीज़ों, और क्योंकि हम और आप एक ही जिसे कहते हैं ना कि कश्ती के सवार हैं और बहुत सारी चीज़ें हमें आपस में हम रिलेट कर रहे होते हैं, तो बड़ा अच्छा लगता है कि सुबह सुबह आके एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ, मैं हमेशा से कहती हूँ कि पॉजिटिव एनर्जी होनी चाहिए, क्योंकि मुझे वो पॉजिटिव एनर्जी मेरी ऑडियंस से मिलती है। जितने भी घर में बैठी खवातीन हैं या हमारे दफातर में जो मर्द हजरात काम करते हैं, तो बड़ा ज़रूरी है कि एक एनर्जेटिक स्टार्ट लिया जाए हमारे पूरे दिन के लिए, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अल्लाह करे कि आपका दिन बहुत खुश उसलूबी से बहुत खूबसूरत गुजरे। मौसम का हाल जानने के लिए हमें जाना पड़ेगा हमारे स्पेशल सेगमेंट टुडेज वेदर की जानिब। अगर मौसम की बात करें तो हमारे आज का अगर टेम्परेचर की बात करें तो कम से कम जो दर्जा हरारत है वो 8 डिग्री सेंटीग्रेड है और ज़्यादा से ज़्यादा जो दर्जा हरारत है वो 22 डिग्री सेंटीग्रेड है। और मौसम तो खूबसूरत है, मौसम में तब्दीलियां जो है वो बड़ी अच्छी लगती हैं, और तब्दीलियां हमेशा की तरह, जैसे मैं बोलती हूँ कि पॉजिटिव हों तो ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं। और आपने अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। मौसम की सूरत हाल बेहतर है, सर्द हवाएं भी हमें चलती हुई दिखाई देती हैं, बादलों का राज भी दिखाई देता है, और साथ ही साथ हमें जब सूरज निकलता है ना तो बड़ा ही एक खूबसूरत सा मौसम है। हम देखते हैं कि घरों के अंदर जो माहौल है वो थोड़ा सा ठंडक वाला, थोड़ा सा जो है वो हमें सर्दी से महसूस होती है, लेकिन जैसे ही हम घरों से बाहर आते हैं तो मौसम में बड़ी हमें खासी तब्दीली दिखाई देती है, गर्मी सी फील होती है। तो ये जो मौसम है ये जितना ज़्यादा हमें सुहाना लगता है उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपनी सेहत का ख्याल भी रखें, और बच्चों का बहुत ज़्यादा अपने ख्याल रखना है, और बच्चों के साथ साथ बुजुर्गों का ख्याल रखना भी उतना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जैसे जैसे हमारे पेरेंट्स जो हैं वो अपने एज में बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे उनकी आदत जो है वो बच्चों की तरह हो जाती हैं, तो उनका ख्याल रखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो कोशिश करें कि तमाम चीज़ों को साथ लेकर चलें और अपनी ज़िंदगी में जो है वो बहुत ज़्यादा अल्लाह आपको कामयाब भी करे और आपके लिए आसानियाँ भी पैदा करे। कामयाबी का जिक्र जब आता है तो हम अपने तालीमी दौर में अगर जाएँ तो बड़ा ज़रूरी हर बच्चे को होता है। जब हम अपने स्कूल्स की भी बात करते हैं तो जब हम एग्ज़ाम देते हैं तो एग्ज़ाम के बाद हमें रिजल्ट की बड़ी जो है ना वो इंतज़ार होता है, क्योंकि बच्चों को पता होता है कि आज हमें जो है वो प्राइजेस मिलेंगे, और पेरेंट्स के लिए भी वो एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट मौका होता है अपने बच्चों की जो अचीवमेंट्स हैं उनको सेलिब्रेट करने का। इसी तरह से अगर हम अपने कॉलेज की, यूनिवर्सिटीज़ की बात करते हैं तो कॉन्वोकेशन जो है एक बहुत ही खूबसूरत दिन समझा जाता है हर स्टूडेंट के लिए। और जीसी यूनिवर्सिटी की अगर हम बात करें, फैसलाबाद की यूनिवर्सिटी की, तो यहाँ पे हर साल हम देखते हैं कि हर साल नए बच्चे आते हैं, नए चेहरे जो आके यूनिवर्सिटी के साथ जुड़ते हैं और फिर वो अपने तालीमी सफ़र का आगाज़ करते हैं। उनकी अचीवमेंट का जो दिन होता है वो कॉन्वोकेशन होता है, और जीसी में कॉन्वोकेशन होने जा रहा है उसके लिहाज से किस तरह की प्रिपरेशन है, किस तरह की तैयारियां हैं। इस साल हमें कितने स्टूडेंट्स जो है वो ग्रेजुएट होते हुए दिखाई देंगे, और साथ ही साथ जो है ना ये एक बड़ा ही देखने में तो हमें लगता है कि बड़ी एक जो है वो सेरेमनी है और अचीवमेंट्स को सेलिब्रेट किया जाता है, लेकिन इसकी बैक एंड की जो एफर्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं, और वो एफर्ट्स जो है वो फैकल्टी मेंबर से बेहतर हमें कोई नहीं बता सकता। तो आज हमारे साथ हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है डॉक्टर सोफिया अनवर हैं, डीन फैकल्टी ऑफ इकोनॉमिक्स एंड मैनेजमेंट साइंसेज, जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद, और साथ ही साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर हैं जहांगीर अशरफ। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। जहांगीर आप कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी तशरीफ आवी का बड़ा शुक्रिया। बड़ी लो सी एनर्जी, आपकी तो एनर्जी बहुत हाई होनी चाहिए। सुबह सुबह लगता है हम आपको उठा के जो है वो ले आते हैं, डायरेक्ट बेड से या के सोफे पे बिठा देते हैं। नहीं, मैं आज तो when I was coming तो थोड़ी सी मुझे सीढ़ियाँ चढ़ने में दिक्कत हुई, तो I was appreciating। मैं कहा जहांगीर आप अभी यंग ग्रुप पे हैं तो आपको सीढ़ियाँ कुछ नहीं करती। माशाल्लाह जहांगीर शुरू से बहुत देर से, क्योंकि जब से तो मैं जीसी में इनको देख रही हूँ, क्वाइट एनर्जेटिक है माशाल्लाह। बिल्कुल माशाल्लाह, अपनी बीट में तो बड़ी एनर्जेटिक रहते हैं। अभी मूड में आएंगे। वो कहते हैं ना कि जब स्टार्ट लेने में भी बंदा थोड़ा सा टाइम लेता है। मैम सबसे पहले तो हम अगर बात करें तो स्टूडेंट्स के हवाले से तो बड़ा ही एक इम्पॉर्टेंट डे होता है कॉन्वोकेशन, और लोग चाहते हैं कि इसका हिस्सा भी बने, आए, इसको एंजॉय भी करें, क्योंकि एक बड़ा ही खूबसूरत सा माहौल बन जाता है। लेकिन इसके पीछे बहुत ज्यादा जो है वो स्ट्रगल, बहुत सारी तैयारियां होती हैं। तो क्या सूरत हाल है उससे बताइएगा, कहा कीजिएगा। जी जी ना, जिस तरह आपने कहा कि एक स्टूडेंट के लिए जिस तरह एक अहम मरहला होता है ना, जब वो
मुख्तलिफ कॉलेजेस की स्टेजेस को कवर करके यूनिवर्सिटी के एक एनवायरनमेंट में एंटर होता है, तो उसके लिए होता है कि एक नई दुनिया होती है. अब आप 1 साल 2 साल, क्योंकि अब मोस्टली डिग्रीज जो हैं हमारी BS की 4 years पे हैं, कुछ 5 पे हैं, तो वो एक टाइम होता है जब उसने अपनी डिग्री कंप्लीट की होती. अब वो चाह रहा होता है कि इसकी एक सेलिब्रेशन हो, अचीवमेंट हो. तो अब उसके लिए हम कोशिश करते हैं कि फिर कॉन्वोकेशन का इनाकाद किया जाए. जिस तरह चांसलर साहब चूंकि हमारे डिग्री को करने वाले, हमारे यूनिवर्सिटी के जो चांसलर वो गवर्नर साहब होते हैं, अब वहां से फिर वो टाइम मिलना और उसको मैनेज करना. अब GC यूनिवर्सिटी के ऑन कैंपस स्टूडेंट की तादाद कोई अगर हम गिने, में जब ऑन कैंपस कहती हूँ मीन जो फिजिकली यूनिवर्सिटी में आके अटेंड कर रहे हैं, तो वो एवरेज हमारी 7,500 से 8,000 हो जाती है. तो जितने 1 साल में बच्चे एडमिशन लेते हैं तो डेफिनेटली उसमें से जस्ट 1 to 2% के साथ, क्योंकि सेमेस्टर सिस्टम काफी फैसिलिटी देता है, तो इतने ही बच्चे पास आउट भी होते हैं. बिल्कुल. अब इस वक्त जो हम कॉन्वोकेशन मुनाकद करने जा रहे हैं ये 2 साल का है. ओके. वो तमाम बच्चे जिन्होंने 2021 में अपनी डिग्रीज को कंप्लीट किया और वो तमाम बच्चे जिन्होंने 2022 में कंप्लीट किया. आपकी बात दुरुस्त है कि हम मोस्टली हर साल इसको कर रहे थे, लेकिन बीच में आपको आइडिया है कि 2 year का जो स्पेल है वो कोविड का जब आया तो उसमें हमारे लिए गैदरिंग को करना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं था. इवन के आफ्टर द कोविड 2 सेशन में हमारा हुआ, जो उस वक्त डॉक्टर शाहिद कमाल हमारे वाइस चांसलर थे, हमने मुनक्कद करने की कोशिश की, लेकिन वो बैकलॉग कवर कर सके हम. जी. तो अभी भी जो हमारा ये 2021 और 2022 के लिए हमने इसको ओपन किया था, हालांकि 2023 के बच्चे भी पास आउट हो गए हैं, लेकिन उसके लिए अब हम प्लान करेंगे जल्द ही विद इन 3-4 months आफ्टर ताकि कर सकें. इस वक्त अगर हम देखें तो इन 2 सालों के बच्चों की जो हमारी तादाद है वो 17,500 मीन 17,500 बच्चे हैं. और 17,500 बच्चों के लिए जब हम ओपन करते हैं तो हमारी इस हद तक कोशिश जितनी भी कर लें पॉसिबल नहीं है कि हम इतना बड़ा जलसे की तरह का पंडाल बना सकें. और दूसरे फिर इतने लोगों को डिग्रीज देना, सिक्योरिटी मैनेज करना, फिर चांसलर साहब के लिए क्योंकि इतने सारे सेशन को अभी भी हमारे पास जो रजिस्ट्रेशन हुई है वो 6,000 की है. अच्छा. अब ये 6,000 बच्चा हमारे साथ, मैंने रफली आपको इसलिए कहा कि 5,870 की होगी एंड वी आर एक्सपेक्टिंग कि कुछ बच्चे आज आ जाएंगे. ओके. ये तमाम बच्चे वो हैं जो फिजिकली अटेंड करेंगे और आके अपनी डिग्रीज लेंगे. बिल्कुल ठीक है. और इन 6,000 बच्चों के लिए साथ हमारे फिर मेडलिस्ट ने आना होता है. और डिग्रीज में जो PhD स्टूडेंट है हमारा, क्योंकि एपेक्स डिग्री या हाईएस्ट फोरा जो हमारे पास होता है अवेलेबल वो है डॉक्टरेट की डिग्री का. जी. तो GC यूनिवर्सिटी के पास माशाल्लाह जितने डिसिप्लिन हैं 32 डिसिप्लिन हैं जो PhD की डिग्री ऑफर कर रहे हैं. तो कुछ HEC की कंडीशंस की वजह से कि टाइमलाइन उन्होंने दे दी, वरना 5-6 ईयर बैक ये होता था कि स्टूडेंट्स आहिस्ता आहिस्ता करते करते बहुत लंबा पीरियड ले जाते थे. लेकिन कुछ कंडीशन है जिसकी वजह से अब हम भी कोशिश करते हैं कि तो स्टूडेंट को इन टच रखें, क्वालिटी भी मेंटेन हो और वो इन टाइम अपनी डिग्री लेके फील्ड में जाए. तो ओवर द डेकेड्स ये ट्रेंड अब चेंज हुआ है. अब बड़े यंग बच्चों को अगर आप देखेंगे कि वो 25-26 साल की में माशाल्लाह डॉक्टरेट कर जाते हैं. जी. तो इस वक्त की अगर हम तादाद देखें तो 313 कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने इन 2 सेशंस में PhD कंप्लीट की माशाल्लाह. और अब ये 2 सेशंस के जो कंप्लीट किए हुए PhD स्टूडेंट्स हैं, दे हैव टू गेट द डिग्रीज इंडिविजुअली फ्रॉम द चांसलर. अब वो हर एक बच्चे ने स्टेज पे आना है और चांसलर साहब, गवर्नर साहब से उन्होंने डिग्री, क्योंकि ये एक उनके लिए बहुत प्राइड का लम्हा होता है. बिल्कुल, एक तो प्राइड का लम्हा भी होता है, साथ ही साथ बहुत टाइम से हम देख रहे हैं कि जब से आप फील्ड में जाएंगे काम कर रहे हैं, इस तरह के बहुत सारे इवेंट्स आपने कवर किए हैं, तो आप किस तरह की चीजों को फील करते हैं एज स्टूडेंट भी? जाहिर बात है कि उस तमाम आप एक्सपीरियंस से गुजरते हैं, और फिर जब इस तरह की एक्टिविटीज होती हैं और शेयर किया जाता है स्टूडेंट्स की अचीवमेंट्स को, तो वो मोमेंट आप क्या समझते हैं कि उनके लिए कितना खास होता है? क्योंकि कल जैसे मैडम ने पहले भी मेंशन किया कि उसकी बाकायदा प्रैक्टिस भी होने वाली है, तो किस तरह के डिफरेंसेस आपने विद द टाइम देखे हैं इस तरह की इवेंट में? अच्छा, यकीनी तौर पर कन्वोकेशन जो है वो यादगार लम्हात होते हैं आपकी यूनिवर्सिटी, क्योंकि अब चूंकि अब देखें ना 2021 और 22 अब वो लोग यकीनी तौर पर कहीं ना कहीं प्रोफेशनल में होंगे और बहुत सारे ऐसे उनके फेलोज होंगे जिनसे शायद मुलाकात भी उनकी 2 साल बाद होने जा रही होगी. तो ये एक रीयूनियन हो जाती है. एक तो सेलिब्रेशन तो है उन मेडलिस्ट की जिनको मेडल्स मिल रहे हैं, या जो
ہائی اچیورز ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ پوری آپ کی کلاس فیلوز جو ہیں ان کی ایک ری یونین بھی بن جاتی ہے. کیونکہ ہمارے ہاں ری یونین کا بہت کم فینومینا دیکھا جاتا ہے کہ ہمارے سارے فیلوز اپنی اپنی فیلڈ میں جب لگ جاتے ہیں. اور موسٹلی ہمارے ہاں ایک یہ بھی بات ہے کہ جس کو جہاں جاب ملتی ہے چاہے وہ ریلیونٹ اس کی ڈگری سے ہو نہ ہو، وہ اس کو جاب کو اٹین کر لیتا ہے. تو ری یونین بہت ضروری ہے. اور تعلیمی اداروں کو میں سمجھتا ہوں کہ کانوکیشن کے علاوہ بھی جیسے ایلومنائی بنی ہوتی اس پلیٹ فارم سے بھی بار بار ہر سال ری یونین کرتے رہنا چاہیے، تاکہ نہ صرف مخصوص 1-2 سال کے بچے بلکہ اس ڈپارٹمنٹ کے، اس یونیورسٹی کے تمام وہ لوگ جو دوبارہ اپنے مادر علمی میں آنا چاہتے ہیں وہ اس کو ریوزٹ کرتے رہیں. اور اگر بندہ کسی سٹیج پر پہنچ جائے تو اس کو واپس اگر بلایا جائے تو میرا خیال ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ پے بیک بھی کر سکتا ہے اپنے ادارے کے لیے. تو یہ کانوکیشن تو ونس ایک اپرچونٹی ہوتی ہے بچے کے لیے کہ دوبارہ اپنی یونیورسٹی میں جائے. تو نو ڈاؤٹ یہ بہت یادگار ہوتا ہے اور بہت سارے لوگ اس کو مس بھی کر جاتے ہیں اپنی کسی اور. اگر دیکھیں بہت سارے بچے ہائی اسٹڈیز کے لیے آؤٹ آف کنٹری بھی چلے جاتے ہیں تو وہ اس چیز کو مس بھی کر دیتے ہیں. تو اس طرح سے کئی ایسے چانسز بن جاتے ہیں کہ ہر بندہ اس کو جوائن نہیں کر سکتا. جیسے 17,000 سے زائد بچے جو ہیں وہ پاس آؤٹ ہیں لیکن ابھی تک رجسٹریشن صرف 6,000 کی ہے. اس کا مطلب 11,000 سے زائد بچہ وہ اس ری یونین کا حصہ نہیں ہوگا. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف کانوکیشن بلکہ اور اپرچونٹیز تعلیمی اداروں کو ایسی رکھنی چاہیے، بار بار رکھنی چاہیے، تاکہ جس کو موقع ملے وہ اپنے مادر علمی کو وزٹ کرتا رہے. کیونکہ روٹین میں کوئی وزٹ انڈیویجولی کرے تو اس کا وہ نہ تو افیکٹونیس رہے گی، نہیں آتا، اتنا مزہ بھی نہیں آتا، کیونکہ آپ اپنے دوستوں کو مس کرتے ہو، اپنے ٹیچرز کو مس کرتے ہو. ظاہری بات ہے آپ کے ٹیچر جو ہے اپنی ڈیلی کی روٹین میں جو ان کی کلاسز ہوتے ہیں اس میں بزی ہوتے ہیں، تو پھر وہ سب سے اس طرح سے ملاقات بھی نہیں ہوتی. اس طرح کے ری یونین سے یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی چھت تلے آپ کو جو ہے آپ کے دوست میں مل جاتے ہیں، آپ کے ٹیچرز میں مل جاتے ہیں، اور ایک بڑی خوبصورت سی یادیں بھی ہم جو ہے وہ بٹور لیتے ہیں. اسی حوالے سے مزید گفتگو کریں گے لیکن رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10 اور تعلیمی اداروں میں ایک بڑا ہی خوبصورت دن ہوتا ہے ہمارے کانوکیشن کا دن، کیونکہ ہمارے لیے ایز اسٹوڈنٹ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے اس دن کو سیلیبریٹ کرنا، میموریز بنانا ساری زندگی کے لیے جو ہے نا. بعد میں اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ دوست صاحب آپ جب بیٹھتے ہیں تو کس سے شیئر کرتے ہیں کہ فلاں ٹائم پہ یہ ایونٹ تھا تو ایسا ہوا، یہ ایونٹ تھا تو ویسا ہوا. تو آج تک ہم خود بھی ایسا ہی کرتے ہیں کہ جب ہم سہیلیاں بیٹھتی ہیں تو اس دن کو یاد کرتی ہیں، اپنی کلاسز کے قصے یاد کرتے ہیں، اپنے فائنل ڈیز کے قصے ہم یاد کرتے ہیں. تو یہ بڑے ہی وہ دن ہیں جو بہت امپورٹنٹ ہے اور ان کو اور خوبصورت بناتی ہے ہمارے ادارے، ہماری فیکلٹیز اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے. اور جی سی کے جیسے کہ کانوکیشن ہے اس کی کل ریہرسل بھی ہوگی، تو اس کے حوالے سے کس طرح کی تیاریاں ہیں یہ ہم جانیں گے میڈم سے. میڈم کل کے حوالے سے کتنا زیادہ ایک تو ایکسائٹیڈ ہیں کیونکہ اس طرح کی ایکٹیویٹی ایز ٹیچر کیونکہ ٹائم ٹو ٹائم آپ دیکھتی رہتی ہیں، تو آپ کا جو تجربہ ہے وہ ہم سے ڈفرینٹ ہے، ہم سے الگ ہے، آپ کا دیکھنے کا، اس کو محسوس کرنے کا. تو کل کے حوالے سے بھی بتائیے گا اور اوور آل اپنا ایکسپیرینس بھی شیئر کیجیے. زینت، جو ایکسائٹمنٹ کی آپ بات کریں نا، یہ بچوں کے حوالے سے تو میں کہہ سکتی ہوں کہ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں. ہم ایکسائٹیڈ کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا اس وقت کی سٹیج پہ جو ہے نا ایک ہمارے لیے یہ رسپانسبلٹی ہے، بالکل، کیونکہ اس سارے ایونٹ کو مینج کرنا کہ کہیں بھی کوئی کمی نہ رہ جائے، کوئی لوپ ہول نہ رہ جائے. آپ نے بینرز بننے سے لے کے اسٹوڈنٹس کے لیے انویٹیشن، دیکھیے آپ نے کسی بھی فنکشن کے لیے انویٹیشن کارڈ پہلے دینے ہیں، بالکل، تو وہ 1 ویک بیفور سے انویٹیشن کارڈز کی پریپریشن چلے گی. جو مختلف فلیکس یا بینرز ہیں وہ بھی سارا کچھ اس پہ باقاعدہ کمیٹیز بنتی ہیں، تھیم ڈیسائیڈ ہوتا ہے، وہ سارا ہوگا. جو ہمارا کنٹرولر آفس ہے پچھلے 15 دن سے کنٹرولر ہیں ہمارے شاہد جاوید صاحب ماشاءاللہ. میں نے رات ایک ان سے انفارمیشن لینی تھی تو میں نے 9 بجے کال کی کہ میں نے کہا میں نے آپ کو، تو کہتے میڈم آپ فکر نہ کریں، میں آفس بیٹھا ہوا ڈگری سائن کر. تو اب یہ ایک ٹائم ہوتا ہے کہ وہ پورا ہمارا کنٹرولر آفس ڈے اینڈ نائٹ 2 ویک سے چل رہا ہے کہ تمام اسٹوڈنٹس کی ڈگریز پرنٹ ہونی ہے، یہاں سے سائن ہونی ہے.
پھر ان کا ایک مخصوص تعداد کا بنڈل جو ہے وہ گورنر آفس جانا ہے, کیونکہ ہر ڈگری جو ہے وہ گورنر صاحب کے سگنیچر سے وہاں سے ہو کے آنی ہے. پھر ڈپارٹمنٹ کے اکارڈنگلی ان کی سارٹنگ ہونی ہے, ان کے مارکس کی کریکشن, چیکنگ, میڈلز, ویریفیکیشن, ڈپارٹمنٹس بھی سارے اس پہ بزی ہیں. پھر اس کو مطابق اس دن پھر جتنے بچے آنے ہیں ان کا ایک سیکشن ہے جس کو ہم رجسٹریشن بولتے ہیں, وہ اس کو ڈیل کر رہا ہے. بچوں نے جس دن آنا ہے ان کو گاؤنز دینے ہیں, تو گاؤن کمیٹی ہے ہماری ڈاکٹر زہرا بطول کے پاس, وہ اس کو ڈیل کر رہی ہے کہ کس ڈگری والوں کے لیے کون سی تعداد اور کتنی ہوگی. اب جو کل جب فل ڈریس ریہرسل ہے تو اس کا پرپز یہ ہوتا ہے کہ جو مین ڈے ہوگا ہمارا, ایک تو اس دن جو ہے ہیسل نہ ہو ہمارے لیے کہیں پہ مشکل, سب بچوں کو یہ پتا ہو اس کی سیٹنگ کی پلیس کہاں ہے, کس ایونٹ کے بعد کیا ہونا ہے. ہمارا پروسیشن پورا تیار ہونا ہے جس میں پروفیسرز اینڈ ایسوسیٹ پروفیسرز کو ہم ساتھ لیتے ہیں. حالانکہ فیکلٹی ماشاءاللہ اب ہماری 500 سے زیادہ ہے, تو چونکہ پروفیسر اور ایسوسیٹ پروفیسر کی تعداد بھی جس ٹائم اگر ہم کریں تو یہ 150 ہو جاتی ہے. تو وہ جب 2x2 کے فارم میں فارمیشن میں چونکہ گورنر صاحب کو لے کے اور ان ساتھ آنا ہوتا, تو ایک وہ بڑا ایک اکیڈیمکلی اگر ہم اس کو دیکھیں تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ ایک علمی جلوس, اس کا نام ہم جب دیتے ہیں تو اکیڈیمک پروسیشن ہے. تو وہ ایک یونیورسٹی کا انسگنیا ہے کہ اس کے پاس اتنی اسٹرانگ فیکلٹی موجود ہے. تو وہ تمام چیزوں کو پھر اتنے بچے جہاں آئے ہیں, اسٹوڈنٹس آئے ہیں, تو اس دن ان کے لیے کچھ کھانے پینے کا بھی ارینج ہے, تو سٹارز نہیں لگتے کیونکہ وہ سیکورٹی پروٹوکولز کو دیکھتے ہوئے. تو پھر ہم ان کے لیے لنچ باکس سب کے لیے مینج کرنا, اتنی ہی تعداد میں ہر ایک کے ریلیونٹ ڈپارٹمنٹ میں پہنچانے, مختلف اتنے بڑے سائز کے گراؤنڈ کو مینج کرنا. آج شام یعنی اب ہم رات 10-11 بجے تک تمام ٹیم جو ہیں وہ فیلڈ میں ہوں گی کہ کینوپیز لگ گئی ہیں, اسٹیج سیٹ ہو گیا ہے, آپ کی سکرینز لگ گئی ہیں, ساؤنڈ سسٹم مینج ہو گیا ہے, سیکیورٹی پروٹوکولز جو ہے وہ علیحدہ شروع ہو جاتے ہیں. بلکہ جو جیسے گھر میں ہمارے ہو کہ بڑا فنکشن ہو تو ہم کوئی 2-3 ہفتے پہلے سے ہر چیز کوئی صفائیاں شروع کرتے ہیں, پینٹ شروع کرتے ہیں, پودے. تو یونیورسٹی پچھلے 2 ویک سے ہم اسی ساری ایکٹیویٹیز میں چل رہے ہیں. تو ایک طرح سے یہ سارا ہمارے لیے بھی وہ جس طرح ہم اپنے لیے آگے ماہ رمضان آ رہا ہے, ہم جیسے ماہ رمضان کی تیاریاں کرتے ہیں, پھر عید کی تیاری, تو یہ یونیورسٹی کا ایک مرحلہ بھی ایسا ہوتا ہے. ہمارے سارے اسٹوڈنٹس نے آنا ہے تو اساتذہ کے لیے بھی بہت خوشی کا باعث ہوتا ہے کہ وہ اسٹوڈنٹس جو 2021 میں پاس آؤٹ ہو کے چلا گیا, 2022 میں اب وہ آفٹر 1 or 2 ایئر آتا ہے, اور پھر بچے ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں میں فلاں جگہ جاب کر رہا ہوں, میں فلاں جگہ. اور آپ جب اپنے اسٹوڈنٹس کو سکسیسفل دیکھتے ہیں لائف کے اس سارے سیٹ اپ میں آگے چلتے ہوئے, تو آپ یقین کریں آپ کو ایک جو سینس آف اکمپلشمنٹ آتی ہے, جو آپ ایک خوشی محسوس کرتے ہیں. میں نے ایک جگہ ایک اسکالر کا پڑھا تو انہوں نے کہا کہ ہر شخص کے اندر تھوڑا بہت بھی ہو سکتا ہے حسد کا مادہ ضرور ہوتا ہے. وہ کبھی رشک کہہ لیں حسد. ایک واحد چیز ہے اپنی اولاد سے کہ جب ہم چاہتے ہیں یہ ہم سے آگے بڑھ جائے. تو میں اگر اس پہ کہوں تو اسٹوڈنٹس کے لیے بھی جب اساتذہ ہے نا, ہم چاہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ آگے سے آگے جائیں, تو آپ ایکچولی اس کی گروتھ میں یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ میری کنٹریبیوشن بھی ہے, تو آپ اس سے ایک بہت پرائڈ فیل کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایک مرحلہ دونوں طرح سے ہوتا ہے ہمارے لیے, لیکن ہماری پریپریشن اسے کہیں پہلے ہو جاتی ہیں. بچوں نے تو ظاہر ہے, بلکہ ابھی بچے لگے ہوتے ہیں. مجھے یاد اگر اسٹوڈنٹ لائف میں تو ان کی زیادہ سے زیادہ تیاری کیا ہوگی کہ اس دن جانا ہے, فیس سے لی, نیا جوڑا بنا لیں, دوستوں سے رابطہ کر لیں. ابھی کل جب فل ڈریس ریہرسل ہوتی ہے تو جس طرح میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا کہ 981 میڈلز ہیں, تو یہ بہت مشکل ہوتا ہے کہ ایک ہی دن میں ان کو, تو جو سلور اینڈ برونز میڈل ہیں وہ کل وائس چانسلر صاحب نے انہیں اسٹیج پہ دینے ہیں. تو یہ ان کے لیے تو کل ہی سیلیبریشن ہے. ڈگریز انہوں نے پرسوں لینی ہے جو ایک پراپر ہے. تو کل اب وہ جو 500 to 600 لوگ ہیں انہوں نے اسٹیج پہ آنا, انہوں نے انجوائے کرنا. اور سب سے مزے کی بات ہے کئی دفعہ جب بچیاں آتی ہیں تو انہوں نے کئی تو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ آ رہی ہیں, بہت چھوٹے چھوٹے بیبیز کیری, اپنا بچہ کیری کیا ہوتا ہے, اور وہ اس ایونٹ جو ہے ایک ایونٹ کو انجوائے بھی کر رہی ہوتی ہیں اور زندگی کے. تو یہ ایک
खुशी आजकल कहीं से भी मिले तो उसको कशीद कर और लेना बिल्कुल चाहिए. स्टूडेंट की इस खुशी को, इस मोमेंट को बहुत ही ज्यादा खूबसूरत बनाने के लिए पूरी फैकल्टी, पूरा स्टाफ, जैसे पूरी एडमिनिस्ट्रेशन administration, पूरा जो है वो एफर्ट कर देती है. और साथ ही साथ दुआ को भी होते हैं, जैसे कि मैडम ने मेंशन किया कि अगर स्टूडेंट अपने लाइफ में कामयाब है, वो प्रोफेशनली सर्व कर रहा है, तो हमारे टीचर्स से, हमारे पेरेंट्स से ज्यादा खुशी किसी को नहीं होती. लेकिन जहांगीर, अगर थोड़ा सा प्रोफेशनल लाइफ के हवाले से हम बात करें तो डिग्री के बाद कहीं ना कहीं हमारे स्टूडेंट्स इस चीज में खो जाते हैं कि व्हाट्स नेक्स्ट, अब क्या आगे करेंगे, अब क्या होगा. तो कैरियर पाथ देना उनको कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है? अच्छा जीनत, जो हमारी कैरियर काउंसलिंग के हवाले से बात करें तो नो डाउट जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के बच्चों के लिए एक ब्लेसिंग है कि अपने ही शहर में उन्हें इतनी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज हैं कि वो लाहौर या इस्लामाबाद या किसी दूसरे शहर का रुख नहीं करना पड़ता, बल्कि बहुत जो गिरदो नवाह के इलाके हैं वहां से लोग फैसलाबाद आके तालीम हासिल कर रहे हैं. जी. अच्छा बात है, बच्चे जब मैट्रिक और इंटर के बाद उन्होंने अपने फ्यूचर को डिसाइड करना होता है, तो हमारे बेसिकली स्कूल कॉलेज की जिम्मेदारी कि बच्चों को इस काबिल करे कि वो थोड़ा सा सोच विचार करे कि उन्होंने करना क्या है. अलमिया यह है कि हमारे स्कूल कॉलेज जो हैं वो इस नहज पर बच्चों को नहीं ला सके कि वो अपने माइंड से एफएससी के बाद एक दो ऑप्शंस के अलावा उनके माइंड में और ऑप्शंस हों. तो जब बच्चा उन एक दो ऑप्शन में फेल होता है तो यूनिवर्सिटी में जाके प्रॉस्पेक्टस उठाता है तो उसको जीसी यूनिवर्सिटी में ही 40-50 ऑप्शन मिल जाती हैं कि इंटरमीडिएट के बाद वो 40-50 ऑप्शन, हालांकि ये ऑप्शन उसे मैट्रिक या इंटरमीडिएट में ही पता चल जानी चाहिए. लेकिन हमारा स्कूल और कॉलेज नाकाम है कि बच्चों को बताए कि अगर आपके पास इंटर के बाद जाना है तो ये एक दो ऑप्शन नहीं है. स्कूल कॉलेज तक बच्चे के माइंड में सिर्फ डॉक्टरी और इंजीनियरिंग और अब चूंकि बेसिक से सब्जेक्ट्स होते हैं, 2-3 डिग्रियां माइंड में होती हैं बच्चे के मैट्रिक और इंटर के बाद. उसके बाद जब उन 2-3 डिग्रीज में फेलियर होता है कि उसकी रिजेक्शन होती है, क्योंकि हर बच्चा तो एमबीबीएस नहीं कर सकता. अब मेडिकल एफएससी मेडिकल करने वाला हर बच्चा अपने माइंड में डॉक्टरी लेके बैठा होता है, हालांकि उसको खुद पता होता है कि मैट्रिक में मेरा रिजल्ट जो था वो 50-60% था, तो मैं डॉक्टर पॉसिबल ही नहीं है, फिर भी वो एफएससी मेडिकल करता है क्योंकि हमारी सोसाइटी ने उसको मल्टीपल ऑप्शंस नहीं दी. हमारी सोसाइटी ने मल्टीपल ऑप्शंस नहीं दी, इस वजह से वो बच्चा मैट्रिक में साइंस में अच्छे नंबर ना लेने के बावजूद साइंस को कंटिन्यू करता है. और चाहे रिकॉर्ड निकलवा के देख ले. थोड़ा सा कट करना चाह रही हूँ. अब हम जब कहते हैं ना बच्चे पे, एक्चुअली देखें मैट्रिक जिस टाइम बच्चा करता है एवरेज 15 से 16 साल का है. ये वो टाइम होता है चूंकि उसकी सारी एजुकेशन पेरेंट्स फाइनेंस कर रहे हैं, तो वो पेरेंट्स ने जो अपनी विश लिस्ट होती है, जो अपने ख्वाब हैं वो रखे होते हैं. अब बच्चा वहां डिसाइड नहीं कर रहा होता, एक्चुअली वो बच्चों के पेरेंट्स डिसाइड कर रहे होते हैं. बिल्कुल. और ये हमने बहुत बार इस पे बात भी की है कि बच्चों को इतनी स्पेस दें, बच्चों को जो है वो कॉन्फिडेंस दें कि बच्चे खुद से डिसाइड कर सके कि उन्हें नेक्स्ट लाइफ में क्या करना है. अपनी विशेष और अपनी जो अधूरी ख्वाहिशात है वो बच्चों से खुदारा पूरी ना करें, क्योंकि बच्चे के अंदर क्या कैपेबिलिटीज हैं उसको पॉलिश करना बहुत ज्यादा जरूरी है. और जीसी यूनिवर्सिटीज कितने डिपार्टमेंट्स में सर्व कर रहा है, कितने ज्यादा डिपार्टमेंट है, और बच्चों को बड़े ही जो है ना वो बेसिक से 2-4-10 डिपार्टमेंट्स के बारे में पता होता है. तो इस हवाले से मजीद बात करेंगे, लेकिन राइट आफ्टर दिस ब्रेक. वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक. आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और तालीमी निज़ाम के हवाले से है और एजुकेशन के हवाले से हमारी हमेशा से इस तरह के सेशंस रखने का मकसद ये होता है कि आप तक ज्यादा से ज्यादा आगाही पहुंच सके, आपके लिए चीजों को हम आसान करें. जीसी यूनिवर्सिटी बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में सर्व करिए, बहुत सारे हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस मौजूद होते हैं कि हम किस डिग्री को परस्यू कर सकते हैं, किस तरह की जो है वो सब्जेक्ट्स में एडमिशन ले सकते हैं. लेकिन हमारे यहाँ बेसिकली जो है वो स्कूल कॉलेजेस में बच्चों को बेसिक 3-4 सब्जेक्ट्स के बारे में बताया जाता है, जिसमें आप इंजीनियरिंग कर लें, मेडिकल कर लें, कंप्यूटर के बारे में पढ़ लें. बहुत सारी फील्ड हैं. प्रॉस्पेक्टस पे जब बच्चे पकड़ते हैं तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि इतने सारे सब्जेक्ट्स हैं, इस सब्जेक्ट से रेलेवेंट क्या चीज होगी, इसमें किस तरह की. तो ये कंफ्यूजन्स को जो है वो दूर करना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कितने टोटल सब्जेक्ट्स पढ़ाए जा रहे हैं यूनिवर्सिटी में, इसी हवाले से हम मैडम से जानेंगे. मैडम, हम देखते हैं कि प्रॉस्पेक्टस एक बहुत अच्छा हमारे पास जो है वो पूरा प्रोफाइल हमें मिल जाता है जिसमें हर चीज की इंफॉर्मेशन होती है. लेकिन जब बच्चे सब्जेक्ट के और डिग्रीज और कोर्सेज के एरिया में आते हैं तो वो देखते हैं कि वहां पे बहुत सारी चीजें
स्पेशलिस्ट होती हैं तो उनको खुद ही समझ में नहीं आ रहा कि अच्छा ये डिग्री का मतलब क्या है, इस सब्जेक्ट्स का मतलब क्या है, ये कोर्सेज किस तरह के होंगे. तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये भी चाहूंगी कि ये बताएं कि यूनिवर्सिटी में किस तरह के जो है वो कोर्सेज ऑफर किए जा रहे हैं, और इससे रेलिवेंट जो इस तरह की कंफ्यूजन्स हैं स्टूडेंट्स के लिए, उसको दूर करना कितना ज्यादा जरूरी है. देखिए, इस वक्त जीनत ग्रेजुअली यूनिवर्सिटी हमारी 2002 से अगर हम देखें इसका एक्ट पास हुआ तो अभी तक हम 2 दहाइयां कंप्लीट कर चुके हैं. मीन प्रैक्टिकली 1-2 साल लगे होंगे एस्टैब्लिश होने में. तो इन 20 सालों में यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट्स की तादाद ग्रेजुअली बढ़ती गई है. जी. इस वक्त हम 56 डिपार्टमेंट्स हैं और उन 56 डिपार्टमेंट में जो बीएस प्रोग्राम की डिग्रीज हैं वो 62 प्रोग्राम्स ऑफर हो रहे हैं. ओके. अब 62 प्रोग्राम्स में से कुछ प्रोग्राम्स हैं जो फिर फर्दर वर्टिकल हम जिसको कहें कि कुछ में एमफिल भी होता है, कुछ में पीएचडी भी है. तो 32 प्रोग्राम्स तो पीएचडी तक हमारे कंप्लीटली मौजूद हैं. अब ये जो 50 डिपार्टमेंट्स से आगे 52 हुए, 54 तो है. इसी तरह कुछ डिपार्टमेंट्स ऐसे हैं जो मौजूद हैं लेकिन उनमें स्टूडेंट्स की इंटरेस्ट खत्म होती गई है. अब जिस तरह हमारे ओरिएंटल वाले हैं, मीन उर्दू, पंजाबी, पर्शियन, ये लैंग्वेजेस के प्रोग्राम हैं, इस्लाम, इनमें अब बच्चों का एडमिशन हमारा कम हो रहा है. और इसकी क्या वजह है? बच्चा जॉब अपॉर्चुनिटी देखता है, मार्केट है, पेरेंट्स देखते हैं. पहले देखिए हमारे पास होता था 2 साल का बीए हो गया, फिर बच्चा ने कोई छोटी मोटी जॉब कर ली, अगर नहीं है या पेरेंट्स स्पॉन्सर कर रहे हैं तो इट इज वेरी गुड, वो मास्टर्स कर लेता था. अब जब 4 ईयर की जॉब एक्टिविटी के तहत अगर हम देखें बच्चे का एडमिशन होता है तो यहाँ अगर हम अपने डेमोग्राफिक्स को देखें ना जो हमारे पाकिस्तान के हैं, तो आप अपने इर्द गिर्द भी देखेंगे कि मोस्टली एक ही घर में जब बच्चे हैं ना तो ऊपर तले के हैं, साल का फर्क होगा या 2 साल का. अब पेरेंट्स के लिए यूनिवर्सिटी की एजुकेशन को फाइनेंशियली सपोर्ट करना, अब एक बच्चे का एडमिशन हुआ 2 साल बाद दूसरा आ गया, कई दफा साल बाद ही, तो वो अगर बीएस का प्रोग्राम अब 4 ईयर है, इसका मतलब एक बच्चे को तो आपने 4 से 5 साल स्पॉन्सर करना है तो दूसरा बच्चा अफेक्ट होना शुरू हो जाता है. तो पेरेंट्स अब ये चाह रहे होते हैं कि वो बच्चा जिसने पहले एडमिशन लिया जैसे ही उसकी डिग्री कंप्लीट हो वो बाहर आते ही उसको जॉब मिल जाए. जॉब अपॉर्चुनिटीज की मार्केट हमारी बहुत कम हो गई है. कुछ उसके लिए ये है कि फील्ड में जो स्किल्ड बेस डिग्रीज हैं उनकी मांग ज्यादा है. अब ये वाले सब्जेक्ट फॉर द लिटरेचर और उसके लिए तो आप पढ़ सकते हैं और बहुत अच्छे हैं, हमें पढ़ने भी चाहिए, लेकिन जनरली इनकी जॉब मार्केट नो डाउट कॉलेजेस में लेक्चरशिप है, स्कूल में है, लेकिन ओवरऑल इसकी थोड़ी सी डेफिशिएंसी आई है. अब टेक्नोलॉजी का दौर है, आपके कंप्यूटर डिपार्टमेंट है, आईटी है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, सॉफ्टवेयर है, हमारी इंजीनियरिंग में ये वो सब्जेक्ट्स हैं कि जिसमें डिमांड ओवरऑल ग्लोबली बढ़ रही है. बिल्कुल. उसी तरीके से जब ह्यूमन साइकी आप देखें कि एक्सपेंशन होती है, जैसे कोविड आया तो आपको फौरी तौर पर डॉक्टर्स की नीड समझ आई, आपको फूड एंड न्यूट्रिशन की समझ आई, फिर आप जिस टाइम थोड़ा सा और एक्सपेंशन होती है मुख्तलिफ इंडस्ट्री तो आपको हर जगह पे अकाउंट्स को मैनेज करने के लोग चाहिए, आपको हर जगह पे बजटिंग करने, तो ये वाले सब्जेक्ट्स हमारे थ्राइव कर रहे हैं. बिल्कुल. तो मेरे पास चूंकि अपनी फैकल्टी इकोनॉमिक्स एंड मैनेजमेंट साइंसेज है, अब हमारे सब्जेक्ट्स में अगर देखें तो इस बच्चे ने डिजिट्स के साथ प्ले करना है, डाटा के साथ करना है, बिजनेस मैनेजर्स हैं, तो अब हम चाह रहे होते हैं कि वो बच्चे यहाँ से पढ़ के जाएं वो जॉब सीकर ना हो बल्कि वो अपना एक छोटा एंटरप्रेन्योरल स्किल्स के साथ अपने बिजनेस को एस्टेब्लिश करने की कोशिश करें. तो ये एक डिफरेंट स्किल्स हैं. इवन अभी भी हम जो प्लान कर रहे हैं यूनिवर्सिटी के पास 8 फैकल्टी हैं जिसके अंदर डिफरेंट डिपार्टमेंट है. बिल्कुल सही. अब उसमें से हो सकता है कि फ्यूचर में हमें किसी एक और फैकल्टी को बनाने की जरूरत पड़ जाए. अभी लास्ट ईयर जो हमें सबसे ज्यादा मार्केट से डिमांड आ रही थी, जब हम मार्केट की बात करते हैं पेरेंट्स चाह रहे हैं ग्लोबली. हम अभी देखें जिस तरह जहांगीर ने बात की ना कि हमने अभी मेडिकल की लाइन सिर्फ एमबीबीएस नहीं है जी. मेडिकल की लाइन में अगर आप एक हॉस्पिटल में जाते हैं तो एक पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ भी आपको नजर आता है, आपको वो पैरामेडिकल स्टाफ भी नजर आता है जिसने आपका एक्सरे मशीन चलानी है, वो जिसने पैथोलॉजी की लैब, तो उससे रिलेटेड अब हमारे पास जो मेडिकल की लाइन में मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी की डिग्री हम 4 ईयर दे रहे हैं, ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी की दे रहे हैं, तो ये उसके अलाइड फील्ड्स हैं. बिल्कुल. डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी मौजूद है तो है. लेकिन अब सबसे ज्यादा एक डिमांड जो आ रही है वो आ रही है बीएस नर्सिंग की, क्योंकि
ग्लोबली बहुत सारी जो बच्चियों की है बीएस नर्सिंग पे आपके अब्रॉड में अपॉर्चुनिटीज बहुत आ रही हैं। बिल्कुल। अब वो आप हमारे पास जितने नर्सिंग के यहाँ डिसिप्लिन में साल या 1.5 साल तक के मुख्तलिफ सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं, उसकी बजाय रिक्वायर कर रहे हैं कि ये वेल इक्विप्ड हों। अब हमारे पास अभी इस वक्त हालांकि देखें माशाल्लाह जीसी यूनिवर्सिटी के 3 कैंपस हम फैसलाबाद में रन कर रहे हैं, तो लेकिन स्टूडेंट्स की तादाद को देखते हुए फैसलाबाद जिस तरह हम बात करें कि एक हब है इस वक्त, हमें सराउंडिंग एरिया से भी बच्चे आने हैं, डेवलप होना है। तो अगले 1 से 2 सालों में जो हम देख रहे हैं ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशन कि हमें 1 से 2 एकेडमिक ब्लॉक्स और बनाने हैं और उनके अंदर 1-2 प्रोग्राम्स वो लेके आने जो लोग हमसे डिमांड कर रहे हैं। बिल्कुल, और जिसके लिए बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज भी क्रिएट हो सकती है। जैसे आपने जैसे नर्सिंग के हवाले से बात की जहांगीर, इसी तरह से हम देखें तो बहुत ज्यादा एक जो हमें फील्ड से भी, और आई एम श्योर आप इस बात से भी बहुत आपको भी इस तरह का फीडबैक मिला होगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स भी कहते हैं कि हमारे यहाँ प्रैक्टिकल का कॉन्सेप्ट नहीं है, थ्योरी बहुत ज्यादा पढ़ाई जाती है, प्रैक्टिकल नहीं है, हमें समझ में नहीं आता। जब हम अपने यूनिवर्सिटी से निकल के प्रोफेशनल लाइफ में आते हैं तो बहुत ज्यादा हमें चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। तो इस पूरा जो मसला है उस पर गौर करने की कितनी ज्यादा जरूरत है कि हमारे यहाँ थ्योरी को जरा कम करके प्रैक्टिकल फील्ड वर्क को जो है वो जरा ज्यादा बढ़ाया जाए। अच्छा, इस पे ऑलरेडी भी हम बहुत दफा बात की है और इसका मुझे लगता है कि इम्पैक्ट आना शुरू हो गया है, क्योंकि एचसीसी ने अब जो नई पॉलिसी दी है उसमें कंपलसरी कर दिया है कि बच्चे की इंटर्नशिप मस्ट होगी और बच्चा कोई ना कोई इंडस्ट्री में एंगेज होके अपनी रिपोर्ट भी राइट करके वो अपने इदारे को जमा करवाएगा तो फिर उसको डिग्री मिलेगी। जंगीर, मैं आपकी बात को यहीं से कंटिन्यू करूंगी कि एचवीसी की जो रिपोर्ट है वो जो उनकी पॉलिसी है वो क्या कहती है, क्योंकि हमारे यहाँ जुगाड़ू सिस्टम भी बड़े होते हैं कि इंटर्नशिप के लिए बच्चे को भेजा जाता है, वो जाता नहीं है, सिर्फ रिक्वेस्ट करता है और जो है ना वो एक लेटर लेकर आ जाता है। तो ये भी एक बड़ा ही गलत अमल होता है। लेकिन इन फ्यूचर हम आने वाले दिनों में इसमें किस तरह से बेहतरी देखेंगे, क्योंकि स्टूडेंट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसे पता हो कि प्रैक्टिकल लाइफ उसे क्या कहती है, प्रोफेशनल लाइफ में उसे किस तरह से चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन राइट आफ्टर दिस ब्रेक वेलकम बैक टू आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और तालीमी इदारों में बहुत ज्यादा पॉलिसीज भी बनाए जाते हैं, रूल्स भी बनाई जाती हैं ताकि बच्चों को जो है वो बेहतर अंदाज से सर्व किया जाए। और जैसे कि ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि एचईसी के जानिब से जो है वो रूल्स तो बना दिए जाते हैं, क्या हमारे स्टूडेंट्स भी उसको उस तरह से फॉलो करते हैं कि नहीं करते हैं, और वो रूल क्या है, वो पॉलिसी क्या है, इस पर हम अपडेट करेंगे। जहांगीर आप बता रहे थे, साथ साथ जुगाड़ू सिस्टम के बारे में भी बताइएगा कि वो भी नहीं करना है। बच्चे बहुत सबको ऑप्शन सबके लिए बराबर होती हैं। फॉर एग्जांपल एक किसी भी सब्जेक्ट में 50 बच्चे अगर एडमिशन लेते हैं तो कोई गारंटी नहीं है कि 50 बच्चे उसी फील्ड में ग्रो करेंगे। अच्छा, उसमें से जितने बच्चे इंटरेस्टेड होते हैं, कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ ड्यूरिंग स्टडी स्किल्स अपनी इन्हांस करते हैं, वही ग्रो करते हैं। इवन अब मैथ कम्युनिकेशन की ही बात ले लें तो 50 बच्चे अगर एडमिशन लेते हैं उनमें से कितने इंटरेस्टेड हैं मीडिया में आने में और कितने सिर्फ उसको एज अ टाइम पास और एज अ कोई और दाखला नहीं मिला कहीं और तो एडमिशन ले लिया। तो हमारे यहाँ सबसे बड़ा फॉल्ट ये है कि बच्चे को कहीं और दाखला नहीं मिला तो इस डिग्री में ले लिया। इस डिग्री से मुराद है किसी भी डिग्री में, चाहे वो साइकोलॉजी हो, सोशियोलॉजी हो, पॉलिटिकल साइंस हो, इंटरनेशनल रिलेशंस हो। तो जो मैं पहले एफएससी वाली बात कर रहा था ना, आप बाकी सब डिग्रीज में डाटा निकाल लें तो उसमें आधे बच्चे आपको एफएससी वाले मिलेंगे जो बनना कुछ और चाहते थे पर एडमिशन कहीं और ले लिया, क्योंकि वहां उन्हें एडमिशन नहीं मिला, क्योंकि उनका इंटरेस्ट इतना डेवलप नहीं हुआ था, उनका नॉलेज इतना नहीं था कि वो उस क्राइटेरिया में फॉल करते और उनका एडमिशन हो जाता। फिर अल्टरनेट ऑप्शंस के तौर पर वो जिस तरह हम सीवी फेंकते हैं ना जॉब के लिए, इसी तरह वो एप्लीकेशंस फेंकते हैं मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में, जहां से मेरिट में नाम आ गया वहां एडमिशन ले लिया। अब एक बच्चा जो शुरू से 12वीं क्लास तक वो डॉक्टर या साइंटिस्ट बनना चाह रहा है, वो अगर पॉलिटिकल साइंस में आएगा, आईआर में आएगा, सोशियोलॉजी में आएगा, इवन मैथ्स कॉम या इवन बाद में कॉमर्स में भी जाएगा, तो मैं गारंटी से कहता हूं कॉमर्स वाले बैठे इकोनॉमिक्स में या बीबीए में या किसी भी इनके रिलेटेड फील्ड में देख लें, एफएससी वाले बच्चे आए होंगे जो शुरू से कॉमर्स नहीं पढ़ना चाहते थे लेकिन बाद में आ गए। तो हमारे यहाँ वो बच्चे जब ग्रेजुएट होकर निकलेंगे तो उनका अपना इंटरेस्ट उतना नहीं होगा जितनी उस फील्ड में रिक्वायर्ड है। तो ये इसी से फेलियर बच्चे का शुरू हो जाता है कि वो बनना कुछ और चाहता था, पढ़ना कुछ और चाहता था, उसकी अंदर से भी कुछ और थी, तो
सोसाइटी के प्रेशर की वजह से पहले उसने एफएससी की, उसके बाद एक और प्रेशर की वजह से कि कहीं मैं ये ना कहे कि इसको कहीं दाखिला नहीं मिला, तो किसी ना किसी सब्जेक्ट में दाखिला अपना लेके अपने आप को सच्चा साबित करता है कि मैं पढ़ाकू हूँ। तो हमारे यहाँ ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो मिल के बच्चे का कबाड़ा निकालते हैं, तो वो हमें कबाड़ा नजर आता है फील्ड में जब कहते हैं कि डिग्रियां हैं, बच्चों के पास जॉब नहीं है। जॉब उसको मिलनी है जिसके पास स्किल है, जो अपना उसके पास कोई विलिंग है उस फील्ड में आने की और ग्रो करने की। अपॉर्चुनिटी सबके लिए इक्वल है, किसी ने नहीं कहा कि आप झूठे सर्टिफिकेट बनाएं इंटर्नशिप के, किसी ने नहीं कहा कि आप इंटर्नशिप के नाम पे फ्रॉड करें अपने इदारे के साथ या जिस इदारे में जा रहे हैं उसके साथ। तो अच्छा, वो दर हकीकत मैं समझती हूँ कि इदारे के साथ ही हम खुद के साथ फ्रॉड कर रहे होते हैं। जब हम इंटर्नशिप के वो पीरियड में जाएंगे ही नहीं, कुछ सीखेंगे ही नहीं मैडम, तो बड़ा मुश्किल है कि आप आगे सर्वाइव कर सकें। जिस तरह जहांगीर ने मेंशन किया कि ये कुछ स्टूडेंट्स की साइकी हो सकती है, लेकिन कुछ चीजों को हमें ये भी देखना है कि एक्चुअल फैक्ट्स क्या हैं। क्या फील्ड की इतनी कैपेसिटी है कि वो इतने बच्चों को अपॉर्चुनिटी दे सकता है? अब देखिए, मैंने जिस तरह आपसे कहा कि ऑन कैंपस जीसी यूनिवर्सिटी के 8000 स्टूडेंट होंगे, हमारे साथ एफिलिएटेड कॉलेजेस की स्ट्रेंथ को जब आप ऐड करें, देखें डिग्री तो उसको और क्वालिटी भी वही देनी है जी। तो 30,000 स्टूडेंट का एक बैच अगर बन रहा है और वो ओवर द पंजाब हमारे साथ है, तो इसका मतलब है जीसी यूनिवर्सिटी का रजिस्टर्ड बच्चा फॉर वन बैच 30,000 है। फैसलाबाद में इस वक्त हम 8 यूनिवर्सिटीज हैं, तो अंडर ग्रेजुएट की पॉलिसी किसी भी डिग्री के लिए आई हो, लेकिन उसके लिए उस फील्ड का, चाहे वो फिजियोलॉजी है, चाहे फूड साइंस है, चाहे एग्रीकल्चर की डिग्री होगी, चाहे इंजीनियरिंग की, प्रोजेक्ट तो करना है, और वो प्रोजेक्ट उसने करना है अपनी रेलिवेंट फील्ड या इंडस्ट्री में जाके। जिनकी मेडिकल की लाइन है वो हॉस्पिटल्स में जाएंगे, जिनका जिस तरह हम बात करते हैं इकोनॉमिक्स वगैरह का है या कॉमर्स है, तो हम डिफरेंट फर्म्स में उस शोबे में भेजेंगे। क्या ओवरऑल इतनी कैपेसिटी है कि वो इतने स्टूडेंट्स को एट ए टाइम इंटर्नशिप लेके प्रॉपर ट्रेनिंग दे सके? आप 30 या 40 हजार की स्ट्रेंथ अगर आपकी फैसलाबाद मार्केट ही बनती है, इट इज वेरी डिफिकल्ट। अब हम कहें नहीं जी चलें जी, को बच्चे जहां जहां अपने शहर है वहां चले जाएंगे, तो क्या लाहौर की यूनिवर्सिटीज मौजूद नहीं है? अब यूनिवर्सिटीज आपके पंजाब के तकरीबन हर शहर में, साहिवाल में यूनिवर्सिटी मौजूद है, सरगोदा की अपनी यूनिवर्सिटी मौजूद है, साहिवाल की यूनिवर्सिटी के साथ झंग में नई यूनिवर्सिटी हमारे साथ बन गई है, कमालिया, आगे मुल्तान आ जाएगा। तो ये देखें तो उनकी अपनी यूनिवर्सिटीज के बच्चों ने भी तो कहीं ना कहीं इंटर्नशिप करनी है। तो ये वाली जो बात है कि दोनों तरफ से इशू होता है। किसी भी जगह जब हम इंटर्नशिप भेज रहे होते हैं, उसकी इतनी कैपेसिटी नहीं होती इस इदारे की। फिर ट्रस्ट का रिलेशनशिप है कि एक बच्चा आ गया, अभी हम मीडिया के जिस तरह बात करते हैं, जहांगीर 50 बच्चे भेजें, 10 हम यहाँ भेज दें, तो अगले ही दिन उसकी ट्रेनिंग के लिए आप उसको कैमरे के आगे नहीं बिठा पाएंगे कि वो प्रोग्राम हैंडल कर सकता है कि नहीं कर सकता। हाँ, ये एक एक्सपोजर का वे है, इंडस्ट्री एकेडेमिया लिंकेजेस भी हो, प्रैक्टिकल फील्ड भी हो। दूसरा इसमें यह है कि बच्चे को अगर हम कहें ना कि एक ही साल में या 6 माह, देखिए पूरी लाइफ स्ट्रगल का नाम है, और सीखने का अमल जो है वो तो हमेशा से जारी रहता है। हम कहीं पे भी ये नहीं कह सकते कि हमने सब कुछ सीख लिया है। आप एक छोटे बच्चे से लेकर जब आप उम्र दराज भी आपकी हो जाती है ना, और आप बड़ी ही अपनी उम्र के आखिरी हिस्से में पहुंच जाते हैं, तब भी हम डेली रूटीन में कुछ ना कुछ सीख रहे होते हैं। लर्निंग एटीट्यूड बहुत ज्यादा जरूरी है और वही आपको कामयाब बना सकता है। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। वक्त है छोटी सी ब्रेक का। विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और हम बात करेंगे कि आज सब्जी के, फ्रूट के और चिकन के क्या भाव हैं और निर्खनामे क्या कह रहे हैं। ये जानना भी बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है ताकि आप अपने डेली रूटीन की जो बजटिंग है उसको मैनेज कर सकें। और ये जानने के लिए हमें चलना पड़ेगा हमारे स्पेशल सेगमेंट आज के भाव की जानिब। थैंक यू सो मच बिलाल, आप हमें अपडेट कर रहे थे कि क्या भाव चल रहे हैं। और बिल्कुल सही बात है कि माह सयाम से पहले जो कीमतें उनको कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आम शहरी के पहुंच में हर तरह की जो सब्जी है, फ्रूट है, चिकन है, वो आ सके। क्योंकि एक ऐसा महीना होता है जहां पे दस्तरखान की रौनकें जो है वो रूटीन से हटकर होती हैं, तो बड़ा ज़रूरी है कि सहूलियात जो है वो आवाम तक मुनासिब रेट्स पर पहुँचाई जा सकें। सहूलियात की बात करें तो सेहत की सहूलियात भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने शहरियों तक बेहतर अंदाज
تک پہنچا سکے. جتنے بھی ہمارے گورنمنٹ ہاسپٹلس ہیں اس میں وہ تمام جو فیسلٹیز ہیں وہ پرووائڈ کی جائیں, تاکہ ظاہری بات ہے کہ جب آپ پہلے ہی ایک بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں اور پھر آپ کی سہولیات اچھی ہوں, آپ کے ڈاکٹرز آپ کو جو ہے وہ بہتر انداز سے ٹریٹ کر رہے ہوں, تو آپ کی بیماری جو ہے نا وہ جاتی ہی کافی حد تک کہتے ہیں کہ کم ہو جاتی ہے. تو کس طرح کی فیسلٹیز گورنمنٹ کے ہاسپٹلس میں پرووائڈ کی جا رہی ہیں, اور آج ہم اسپیشل بات کریں گے نصرت فتح علی خان ہاسپٹل کے حوالے سے کہ کس طرح کے ڈپارٹمنٹس وہاں پہ فال کر رہے ہیں, کس طرح کے ٹریٹمنٹ کا نظام ہے, میڈیسن کی فراہمی کیسی ہے, اور آنے والے دنوں میں اور کہاں پہ بہتری کی گنجائش, اور اس تمام موضوع پہ بات کرنے کے لیے آج ہم اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے ڈاکٹر رضوان چشتی ہیں, DMS نصرت فتح علی خان ہاسپٹل. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, میں شکر بالکل ٹھیک ہوں, تھینک یو سو مچ فار کمنگ. اگر ہم ہاسپٹل کے حوالے سے بات کریں تو صحت ایک ایسا سیکٹر ہے کہ جہاں پہ ہر شہری کی کوشش ہوتی ہے کہ اسے بہتر انداز سے ٹریٹ کیا جائے, اور گورنمنٹ کی جانب سے بھی بہت زیادہ جو ہے وہ سہولیات دینے کی کوشش کی جاتی ہیں. اگر ہم ہاسپٹل کی بات کریں سب سے پہلے تو کس طرح کے شعبے جو ہے وہ فال کر رہے ہیں, کس طرح کی جو ہے وہ ٹریٹمنٹ دی جا رہی ہے؟ جی میڈم ایسے ہے کہ ہمارا جو ہاسپٹل ہے نا وہ 2018 سے فنکشنل ہے, لیکن وہ ایک ہاسپٹل نہیں تھا, وہ ایک جسٹ لائک ڈسپینسری چل رہا تھا, صرف ایمرجنسی تھی اور OPD ہوتی تھی. لیکن یہ جب اپنے جو علی جان صاحب کی جب اپائنٹمنٹ ہوئی تو پھر ہماری جو ہے وہ 4 ڈپارٹمنٹس اوپن ہو گئے. اس میں ڈپارٹمنٹس میں جو ہے وہ ہمارے سرجری کا ڈپارٹمنٹ اوپن ہو گیا, میڈیسن کا ڈپارٹمنٹ اوپن ہو گیا, پھر یورولوجی ہماری ہوگی, پھر گانی کے حوالے جو کہ ہر گھر کا پرابلم ہے ڈلیوری کا اور ان کی زچہ بچہ کا, تو وہ ڈلیوری کا ہمارا ڈپارٹمنٹ ہو گیا. اور سب سے جو مین آج کل ایشوز آ رہے ہیں وہ ڈائلسس کے حوالے سے, تو وہ بہت برڈنز ہے کیونکہ ہم فیصل آباد کا جو واٹر پانی ہے آپ کو پتہ جیسا ہے, اور بھی ایشوز کے حوالے سے, تو ہمارے ڈائلسس کا یونٹ سٹارٹ ہو گیا ہوا ہے. پھر پیڈس جو ہے بچے جس کے لیے ماں باپ بہت اپنے بچوں کے لیے سینسٹیو ہوتے ہیں, تو پیڈس کا ہمارا چل گیا. پھر اس کے ساتھ نرسری بھی ہماری فنکشنل ہوگی ہوئی ہے. اور سب سے جو مین بات ہے ہمارا جو پورے مطلب فیصل آباد ڈسٹرکٹ میں کہیں اور وہ نہیں ہے پیراپلیجک سینٹر, وہ صرف فیصل آباد میں ہمارے ہی ہاسپٹل میں ہے. اس میں ایسا ہے کہ اس میں جو فیسلٹیز ہیں وہ ہمارے سائیکالوجسٹ اس میں بیٹھتے ہیں, نیوٹریشنسٹ بیٹھتے ہیں, پھر اس کے بعد فزیوتھراپسٹ ہیں, پھر جس کے وہ اعضاء کا ایشو ہو, لمس کا ہو جائے تو اس لمس کی بھی اس کو جو آرٹیفیشیل لمس بھی وہ پرووائڈ کرتے ہیں اور اٹیچمنٹ کرتے ہیں. ایسے کافی ڈپارٹمنٹ جو ہے فلی فنکشنل ہاسپٹل ہو گیا ہوا ہے. یہ سیکٹری صاحب کی اور وزیر اعلیٰ صاحب کی اور ہمارے CEO صاحب کی کافشوں کے یہ کافی چیزوں میں ڈپارٹمنٹس اوپن ہو گئے ہوئے ہمارے. بالکل ٹھیک ہے, ڈپارٹمنٹس اوپن ہو گئے. جیسے آپ نے گائنی کے حوالے سے بات کی, پٹس کے حوالے سے بات کی, تو ان ڈپارٹمنٹس میں کس طرح کی سہولیات جو ہے وہ دی جا رہی ہیں؟ جو ہمارے سرجری ہے جنرل سرجری میں تو ہم ہر طرح کی سرجری کر رہے ہیں, اور آرتھوپیڈک میں جو ہے وہ جتنے بھی ہڈیاں وغیرہ کا ہڈی کا ایشوز ہوتا ہے, فریکچرز ہو جاتے ہیں, اس کے حوالے سے کرتے ہیں. پھر ہمارا ڈینٹل ڈپارٹمنٹ ہے, اس کے حوالے سے بھی ہمارے جو ہے وہ ہم سروس پرووائڈ کر رہے ہیں. اور جو ہماری گائنی میں چلا جائیں تو گائنی میں ایک تو ڈلیوریز ہو گیا, نارمل ڈلیوریز بھی ہو گیا, اب سی سیکشنز بھی ہو رہے ہیں. پھر اس کے حوالے سے لیڈیز کے اور ایشوز بھی ہوتے ہیں, اس میں ہسٹیکٹمی ہوتی ہیں, وہ بھی ہم ان کو سروسز دے رہے ہیں. اور آپ کو جیسے میں پہلے بھی بتایا کہ میڈیسن میں جو ہے وہ ہماری ہر طرح کی میڈیسن اویلیبل ہے. اچھا, جو ہمارے جو لوکل ہمارے جو ریگولر ہمارے CEO صاحب کی طرف جو ہمارے اوپر سیکریٹریٹ کی طرف سے جو آتی ہے میڈیسن وہ ہوتی ہے. اگر کچھ ایسی میڈیسنس ہمارے پاس نہ ہو تو پھر ہاسپٹل کا بجٹ ہوتا ہے, اس میں لوکل پرچیز سے LP کہتے ہیں, وہ ہم پرچیز کر لیتے ہیں تاکہ ہم پیشنٹ کو ہر طرح کی سروسز پرووائڈ کر سکیں. کیونکہ ہمیں ہر طرح کی میڈیسن وہ انڈور میں اور ایمرجنسی میں اور OPD میں اویلیبل ہے اور فری آف کاسٹ ہے. بالکل ٹھیک ہے. ہاسپٹل کی فارمیسیز میں اکثر پیشنٹس کو یہ ایشو آتا ہے کہ جو ہے وہ میڈیسن کی عدم دستیابی ہوتی ہے, اور اس میں بھی آپ نے کہہ دیا کہ LP جو کہ بہت ہی اچھا ہے, اور لوگوں کو موسٹلی اس کے بارے میں ڈاکٹر صاحب پتہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ اس طرح کی کوئی سہولت ہے. تو کیا ان کی گائیڈنس کے لیے بھی مطلب کسی طرح سے کیا کاوشیں کی جاتی ہیں تاکہ پیشنٹ کو بتایا جا سکے کہ آپ کے لیے کون سی سہولیات جو ہے وہ ہاسپٹل فراہم کر رہا ہے؟ میڈم ایسا ہے کہ جو ان کے ٹریٹمنٹ کے حوالے سے یہ ڈیسیجن ہوتا ہے ڈاکٹر کا, کنسلٹنٹ کا. تو ڈاکٹر یا کنسلٹنٹ جو ہمارے ان کا ڈیسیجن ہوتا ہے وہ ہمیں پھر ایڈمنسٹریشن کو بتا دیتے ہیں کہ ان کو یہ میڈیسن ریکوائر ہے. اگر وہ ہمارے ریگولر میڈیسن نہ آ رہی ہو, ریگولر جو ہمارا سپلائی ہوتی ہے, تو پھر ہم وہ LP سے پرچیز کر لیتے ہیں تاکہ پیشنٹ سفر نہ کرے. یہ دونوں حوالے سے, ایک تو اس کی بیماری کے حوالے سے, دوسرا آپ کو پتا آج کل جو ہے وہ فائنینشلی ہر بندے کا ایشو ہے, تو وہ پھر فائنینشلی بھی اس کو سفر نہیں کرنا پڑتا. پھر ہم وہ اپنے جو ہے وہ LP پر بجٹ سے پرچیز کر کے
پیشنٹ کو جو ہے وہ سروس پرووائڈ کرتے ہیں بالکل تاکہ ٹھیک وہ ہے۔ کسی طریقے سے اس کو یہ ہے کہ اس کی بیماری جو ہے وہ اس کمپلیکیشن نہ ہو، بالکل، تاکہ جلد وہ از جلد کہیں سفر نہ کرے۔ صحت یاب ہو سکے۔ جی بالکل ٹھیک ہے، اور کیونکہ بہت زیادہ امپورٹنٹ بھی ہے کہ ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹس جہاں پہ بھی وہ جتنا بھی سرو کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ گورنمنٹ کی طرف سے جو فیسلٹیز ہیں وہ بہت ضروری ہیں۔ اگر نمبر آف پیشنٹس کی بات کی جائے تو ریگولر بیسس پہ کتنے پیشنٹس جو ہے وہ وزٹ کرتے ہیں ہاسپٹل کا، رفلی اگر آئیڈیا دیا جائے؟ جو میڈم ہمارا جو یہ بھی تھوڑا سیزنل چینجز آتی ہے اس میں، جیسے سیزن چینج ہوتا ہے ایسے پیشنٹ کی ریشو بھی چینج ہو جاتی ہے، تو ہمارے جو زیادہ پیشنٹس ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں ہمارے سمر سیزنز میں، تب ہماری جو او پی ڈی ہے وہ ہو جاتی ہے 2000 پلس چلی جاتی ہے، اور وہ جو ونٹر آ جاتا ہے تو اس کے یہ کہ وہ کہہ لیں کہ 1000 پلس ہو جاتی ہے یا 1500 اتنی کو راؤنڈ بٹ ہو جاتی ہے۔ اس میں پھر ایسا ہوتا ہے کہ آؤٹ پیشنٹ سے جو ہوتے ہیں نا اور او پی ڈی میں سے ہی ہم نے پیشنٹس کو پھر ایکسکلوڈ کر کے وہ اس کو ایڈمیشن کرنے ہوتے ہیں، اس میں کوئی کمپلیکیٹڈ پیشنٹ آ جاتا ہے، اور پلس جو ہماری ایمرجنسی میں جو پیشنٹس آتے ہیں اس میں سے کچھ ایسے ہوتے ہیں پیشنٹ جو فوری ڈسچارج کرنے والے نہیں ہوتے، تو پھر ان کو ایڈمیشن کر لیں جس بھی ڈپارٹمنٹ میں، وہ گائنی ہو گیا، وہ آرتھو ہو گیا، وہ میڈیسن ہو گیا، وہ جو واٹس ایور جو بھی ڈپارٹمنٹس ہوتا ہے پھر وہ ادھر سے پھر ہم ان کے ایڈمیشن میں چلے جاتے ہیں۔ تو یہ ہماری وہ ریشو ہے جو او پی ڈی اور پلس ایمرجنسی کے حوالے سے ہوتی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، اور ایسا بھی ہوتا ہے ہاسپٹل میں ریفر کر کے جو دوسرے شہروں سے پیشنٹس آتے ہیں تو ان کے لیے اسپیشلی کس طرح کی جو ہے وہ فیسلٹیز موجود ہے اور ان کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے، ان کے لیے مطلب ایمرجنسی اگر کوئی آتی ہے تو ایمرجنسی صورتحال کے لیے کہ ہر طرح کی اکوپمنٹ اور مشینری وغیرہ کا جو نظام ہے وہ بہتر ہے؟ جی میڈم، ہمارے جو ڈپارٹمنٹس چل رہے ہیں نا، جتنے میں نے آپ کو ڈپارٹمنٹس بتائے ہیں، اس میں تو ہمارے فل اکوپمنٹس ہیں، ایون کہ کچھ ایسا ہے جیسے آرتھوپیڈک ہمارے ڈپارٹمنٹ میں ایک بڑا مین اکوپمنٹ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے سی آر، جو کہ کافی ہاسپٹلس میں ایون کہ پرائیویٹس میں بھی نہیں ہوتا، وہ ہمارے اویلیبل ہے۔ تو اور باقی جو جہاں تک ہماری کوشش ہوتی ہے کہ پیشنٹ کو ریفر نہ کیا جائے، ہم جتنا فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں ہر حوالے سے ہر ڈپارٹمنٹ میں ہم کرتے ہیں۔ پھر کچھ ایسے ہو جاتے ہیں پیشنٹ جیسے کوئی ہیڈ انجری ہوگی، وہ ہمارے پاس اب فیسلٹی نہیں ہے سی ٹی اسکین کی، تو پھر ان کو ہماری مجبوری ہوتی ہے کہ ہم ان کو ریفر کرنا پڑتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ باقی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ہر ڈپارٹمنٹ کا اور ہر طرح کے پیشنٹ کو وہ ہم ریفر نہ کریں، اپنے ہی ہاسپٹل میں ان کو مینیج کریں۔ اور اگر ہم جہاں ریسورسز کی بات کرتے ہیں وہاں پہ سٹاف کا بھی بڑا امپورٹنٹ رول ہوتا ہے، تو نمبر آف ڈاکٹرز کی بات کریں یا پھر ہم سٹاف کی بات کریں تو آپ کو لگتا ہے کہ جتنی ریکوائرمنٹ ہے ہاسپٹل کی اس لحاظ سے اتنی آپ کے پاس ٹیم موجود ہے؟ جی ایسا ہے کہ جیسے نئی گورنمنٹ آ گئی ہے تو میڈم جو ہمارے نئے سی ایم صاحب ہیں تو ان کا کافی انٹرسٹ ہے ہیلتھ میں، دیکھا گیا انہوں نے کل ہی جو ہے وہ کینسر ہاسپٹل کے حوالے سے بھی انہوں نے دیکھا ہے وہ معاملات، تو ہمارا جو اب کیونکہ ڈپارٹمنٹ زیادہ ہے اور ہماری ایس این ای جو ہے وہ اپروو ہوئی ہے 2018 والی، تو اب ڈپارٹمنٹ زیادہ اوپن ہو گئے ہوئے ہیں، تو ہمارے وہ اپروول گئی ہوئی ہے انشاءاللہ، وہ میڈم میں ان کا شاید وزٹ بھی ہو ہمارے ہاسپٹل، تو انشاءاللہ وہ اپروو ہو جائے گی، کچھ ماہ میں یہ بھی ہمارا ایشو ریزالو ہو جائے گا، کیونکہ ہماری ریکروٹمنٹ جو نئی اپارٹمنٹس ہو جائیں گی، لوگ آ جائیں گے، تو پھر ہماری جو ہے وہ فلی جو ہے وہ ایس این ای بھی کمپلیٹ ہو جائے گی، اور جو کمی ہوگی تھوڑی بہت وہ بھی پوری ہو جائے گی۔ اور اگر ہم ایکسٹینشن پلان کی بات کریں، کیونکہ ابھی بہت سارے جیسے آپ نے کہا کہ 2018 میں جو ہے وہ سٹارٹ ہوا، بنیاد رکھی گئی ہاسپٹل کی، اینڈ دین سو آن جو ہے ٹائم کے ساتھ ساتھ اس میں ڈپارٹمنٹس کا اضافہ ہوتا گیا، تو آنے والے دنوں میں مزید ڈپارٹمنٹس ہمیں دکھائی دیں گے یا اس حوالے سے بھی کوئی پلاننگ ہے یا کیو میں ہے کوئی ڈپارٹمنٹس؟ جی میڈم ایسا ہے کہ ہمارا جو نا وہ سیکٹری صاحب کا فوکس تھا کہ جو پہلے مین ڈپارٹمنٹس تھے نا، جو میجرس تھے ان کو فنکشنل کیا جائے، جیسے ہمارے میڈیسن تھا، سرجری تھا، آرتھوپیڈکس تھا، پھر ڈائلسس تھا، گائنی جب سب سے مین ایشوز ہے ڈلیوریز کا، تو وہ ڈپارٹمنٹس ہمارے اب ہمارے آگے ان کے جو مائنرس ڈپارٹمنٹس ہو گئے، ای این ٹی آئی اور ہمارا چیسٹ ڈپارٹمنٹ اور ڈرمیٹولوجی، یہ بھی کچھ ماہ میں یہ بھی فنکشنل ہو جائیں گے ہمارے، کیونکہ اب جو ہماری جو تھی ان کی انسٹرومنٹس کچھ چند ماہ 1-2 ماہ تک ہمارے جو ہے وہ آئی کی سرجری بھی سٹارٹ ہو جائیں گی ہمارے ہاسپٹل میں، جی ڈینٹل کا بھی ہو رہا ہے، تو باقی یہ بھی ہماری انشاءاللہ ایشو ریزالو ہو جائیں گے، پائپ لائنس میں یہ ساری چیزیں، یہ ود ان منتھس جو ہے نا 1-2 منتھ میں یہ ساری چیزیں انشاءاللہ ہو جائیں گی۔ اور جو سیکٹری صاحب کا پلان یہ بھی ہے جو کہ میں آپ کے ساتھ ڈسکلوز کر رہا ہوں، کرنا تو نہیں چاہیے، کہ شاید کہ ہمارا ہاسپٹل جو ہے وہ ایک ڈائلسس کے حوالے سے کافی بڑا ہیوج یونٹ بنائے،
تاکہ کیونکہ یہ ایک بہت مین ایشوز آ رہے ہیں ڈائلسس کے حوالے سے، تو وہ لوگ یہاں ہی اپنے ڈائلسس کروا سکیں. تو فیصل آباد میں ابھی تک ایسا نہیں ہے، جیسا کہ پیراپلیجک سینٹر کہیں نہیں پورے ڈسٹرکٹ میں. تو ہم چاہ رہے ہیں سیکٹر صاحب کی یہ بڑی کوشش ہے کہ اور ڈی صاحب کی اور سی او صاحب کی سارے کہ یہاں ایک ڈائلسس کا بہت بڑا یونٹ بنایا جائے. بالکل ٹھیک ہے، تاکہ عوام کو جو ہے وہ صحت کی بہتر سہولیات فراہم کی جائیں اور ساتھ ہی ساتھ ان کو اچھے سے سرو کیا جائے، کیونکہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ہیلتھ. وہ ہماری جو ہے وہ فنڈامنٹل نیڈز میں سے ہماری ایک جو ہے ریکوائرمنٹ ہے، تو اس کا بہتر انداز سے پہنچنا بہت زیادہ ضروری ہے. ساتھ ہی ساتھ ہر گھر میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی پیشنٹ ضرور موجود ہوتا ہے، تو جتنی بہتر صحت کی سہولیات ہوں گی اتنا ہی زیادہ آپ جو ہے ایک ہیلدی لائف اسٹائل کو اڈاپٹ کر سکیں گے. اس حوالے سے مزید بات کریں گے، لیکن رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10 اور نصرت فتح علی خان ہاسپٹل میں کس طرح کی فیسلٹیز عوام کو دی جا رہی ہیں اس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ بہت زیادہ ڈپارٹمنٹس فعال کر رہے ہیں، بہت زیادہ ایکٹیو ہیں، بہت سارے ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ کیو میں ہیں کہ آنے والے ٹائم میں جو ہے وہ عوام کو بہتر صحت کی سہولیات فراہم کی جائے. ٹی بی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان میں، بہت سارے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں ہر سال. جو ہے پوری دنیا جو ہے پولیو، ٹی بی اس طرح کے جو ہے امراض سے باہر آ گئی، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ہاں ابھی بھی اس طرح کی جو ہے وہ بیماریاں پنپ رہی ہیں. اور ٹی بی کے حوالے سے کس طرح کی فیسلٹیز ہاسپٹل میں دی جا رہی ہے نصرت فتح علی خان ہاسپٹل کی اگر ہم اسپیشلی بات کریں وہ ہم جانیں گے ڈاکٹر صاحب سے. ڈاکٹر صاحب اگر ٹی بی کے حوالے سے بات کی جائے تو اس کی کیا سہولیات موجود ہیں، کیونکہ گورنمنٹ کی طرف سے فری ٹریٹمنٹ کا بھی اعلان کیا گیا ہے؟ جی میڈم، وہ ایسا ہے کہ اس کا نا ایک پورا پلان ہوتا ہے کہ ہمارا جو پیشنٹ ہے وہ پیشنٹ کو تو نہیں پتا تو اس کو ٹی بی ہوئی ہے، تو وہ پہلے جب وہ ہمارے پاس جنرل او پی ڈی میں آتا ہے اپنی وہ کہتا ہے جی کہ مجھے بخار ہو رہا ہے، وزن کم ہو رہا ہے، کھانسی کے ساتھ اس کے کچھ سمٹمز ہوتے ہیں، ان کے ساتھ پریزنٹ کرتا ہے تو وہ فلٹر کلینک میں جب آ جاتا ہے جنرل او پی ڈی میں تو ہمیں پتا ہوتا ہے یہ اس کے سمٹمز اس کے ساتھ میچ کر رہے ہیں. پھر اب ہمارے جو ہے ایک سسٹم ہے اسے ہم کہتے ہیں ون ونڈو کلینک، وہ ٹی بی کلینک ہوتا ہے. تو وہاں سے وہ پیشنٹ شفٹ ہو جاتا ہے، اسے موو کروا دیتے ہیں ون ونڈو کلینک میں. ٹھیک ہے. تو جب وہاں جا کے جاتا ہے تو پھر ڈاکٹر صاحب ان کے جو ہے انویسٹیگیشنس کرواتے ہیں. انویسٹیگیشنس میں جب اس کے دیکھ لے کنفرم ہو جاتا ہے کہ ان کو اب ٹی بی ہی ہے ڈائگنوز ہو جاتی ہے تو پھر ان کی وہ میڈیکیشن سٹارٹ کر دیتے ہیں. اور وہ میڈیکیشن جو ہے وہ بھی فری آف کاسٹ ہے، اس کے جو جتنی انویسٹیگیشنز ہوتی ہے وہ بھی فری آف کاسٹ سرکار دے رہی ہے. پلس اس کا پھر ہم فالو اپ میں رہتے ہیں پیشنٹس کے جتنے ہمارے ڈائگنوزڈ ہو جاتے ہیں، اس کو پھر بتاتے ہیں کہ یہ آپ کی پریکاشنز میئرز ہیں، آپ نے ایسے احتیاط کرنا ہے، گھر میں ماسک پہن کے رکھنا ہے، لوگوں کے ساتھ اس طرح جو ہے وہ اجتناب کرنا ہے کہ اس طرح کی تاکہ وہ اسپریڈ نہ ہو سکے نا، یہ کنٹیجیس ڈیزیز ہے. تو اس وجہ سے پھر ہم اس کو فالو اپ میں رہتے ہیں. اگر وہ مطلب اس کی میڈیسن میں ڈیلے ہو تو پھر ہم اسے خود کانٹیکٹ، ہمارے پاس ساری ڈیٹیل ہوتی ہے اس پیشنٹ کی، اس کا ایڈریس، اس کا موبائل نمبر، اس کا ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اس نے اس دن آ کے اپنی جو نیکسٹ میڈیسن لینی ہے تو اس کو وہ میڈیسن ہم پرووائڈ خود کرتے ہیں. پھر اگر وہ فالو اپ میں نہیں آتا پھر ہم اس سے کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ آپ کا آج ڈیٹ تھا اور میڈیسن کی آپ کیوں نہیں آئے. تو پھر ہم اس کو یہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کی جائے تاکہ یہ ایک وہ جو ڈیزیز ہے جو ہمارے ہمیں پتہ چل گیا تو اس کو کائنڈلی سے ہم جو ہے وہ اس کو ہم ٹریٹ کرنے میں اور اسے کروانے میں ہم اسے جتنا فیسیلیٹیٹ کر سکتے تو پھر ہم اس کو کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ بہت زیادہ ہم نے اس پہ پہلے بھی بات کی تھی کہ بہت سارے ٹی بی کے ایسے پیشنٹس بھی ہوتے ہیں جن کو ایکچولی خود ہی ڈائگنوز نہیں ہو رہا تھا کہ وہ کس طرح کی بیماری میں ہے. تو اس طرح کے کبھی آپ کو پیشنٹس دکھائی دیے ہیں یا رپورٹ ہوئے ہیں ہاسپٹل میں کہ آئے وہ نارملی کسی نزلہ زکام یا کھانسی کے لیے ہیں کہ ٹمپریچر ہو گیا یا طبیعت بہت ٹائم سے ٹھیک نہیں ہو رہی ہے اینڈ دین پھر ڈائگنوز ہوا ہو کہ ان کو ٹی بی ہے؟ جی میڈم، وہی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ پیشنٹس کو تو نہیں پتا کہ اسے ٹی بی ہے اور کچھ ہمارے جو ہے وہ اویئرنیس کی بڑی کمی ہے. ہمارے پاس پیشنٹ تب ہی پہنچتا ہے جب وہ اپنی جو ہے وہ تقریباً کمپلیٹ کر چکا ہوتا ہے بیماری کو نا. تو کیونکہ وہ پہلے کبھی وہ ادھر چلا جائے، وہ کویک کے پاس چلا جائے یا میڈیکل اسٹور سے خود ہی لے کے میڈیسن جب ہمارے پاس آتا ہے تو پھر ہمارے پاس تو وہ پھر اس کو ہم اویئر بھی کرتے ہیں. اس طرح یہ ٹی بی پروگرام جو ہے ایک پورا پروگرام ہے، اس کے حوالے سے ہم پھر ان کو پیشنٹ کو اویئر کرتے ہیں. پھر ہاسپٹل میں اویئرنیس ہوتی ہیں جو پیشنٹس باقی جن کو نہیں ہوتی. اویئرنیس تو ہونی چاہیے، ضروری تو نہیں جن کو ہوگی ان کو اویئر کریں، جن کو نہیں ہوتی اویئرنیس تو ان کے لیے بھی ہے، ان کو بھی پھر ہم اویئر کرتے ہیں. پھر اس کی ٹی بی کے پروگرام کے حوالے سے واکس ہوتی ہیں تاکہ لوگوں کو اویئرنیس ہو سکے کہ بھائی اس کی جو ہے یہ ڈائگنوسس اس کی اس حوالے سے بن سکتے ہیں، یہ سمٹمز اگر آتے ہیں تو جب وہ سمٹمز کے حوالے سے لوگ اویئر ہوں گے تو وہ پھر اس بیماری کے انیشل سٹیجز پہ آپ کے پاس آ جائیں گے ہاسپٹل کہ ہمیں یہ سمٹمز آ رہے ہیں. تو وہ پھر جب وہ اس طرح آئیں گے تو کائنڈ اوبویس
کنٹینیوسلی ہماری جو ہے وہ ڈیزیز پہ قابو پا سکیں گے ہم. اگر پیپر جو لوگ ہی اویئر نہیں ہوں گے ڈیزیز میں تو پھر وہ اسٹیج پہ آئیں گے اور اپنے ساتھ وہ کئی اور کو کر کے آئیں گے. تو اس لیے ہم جو ہے وہ ہر طرح سے فیسیلیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم بات کر رہے تھے کہ آپ بتا رہے تھے کہ پیٹس ڈپارٹمنٹ میں بہت اچھے سے جو ہے وہ ٹریٹ کیا جا رہا ہے, تو اس وہاں پہ ٹریٹمنٹ کی کس طرح کا پورا پروسیس ہوتا ہے, کس طرح کا پروسیجر فالو کیا جاتا ہے, اور بیسٹ ٹریٹمنٹ کس طرح کی دی جا رہی ہے؟ میڈم یہ جو پیڈز ہے نا اور جو ہماری اوبز ہے گائنی اوبز یہ انٹر کنیکٹڈ ہے, کیونکہ جب بچے کی ڈلیوری ہوگی تو بچہ ڈلیور ہوگا تو اس کو ضرورت ہوتی کہ بچوں کو نرسری کی ریسیسیٹیشن کی, تو اس بچے کے لیے ہمارے پاس ہاسپٹل میں نرسری بھی اویلیبل ہے. تو اگر تو جو ہے وہ نارمل ہے, ٹھیک ہے, وہ میڈیکلی فٹ ہے تو پھر ہم ڈسچارج کر دیتے ہیں. اگر ہمیں ضرورت ہو تو اس کے لیے ہمارے پاس آگے پھر ایک فوٹو تھراپی ہوتی ہے, پھر وہ بھی ہمارے پاس فیسلٹی ہے. انکیوبیٹر ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ اویلیبل ہے. پھر پیڈس وارڈ ہے, پیڈس کی ایمرجنسی ہے, اور ہمارے پاس جو ہے پیڈس کے حوالے سے ڈپارٹمنٹ کو اس کی کمپلیکیشنز کو بھی جو ہے وہ سولو کرنے کے لیے ہمارے پاس سارا عملہ بھی ہے, میڈیکیشنز بھی ہے, فیسلٹیز بھی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ موسم بدلتے ہیں تو موسم کے ساتھ سیزنل بہت ساری جو ہے وہ بیماریاں ہو جاتی ہیں, اسکن کے بہت زیادہ ایشوز ہو جاتے ہیں, تو اس حوالے سے بھی تھوڑی سی ڈیٹیل میں چاہوں گی کہ آپ دیکھنے والی آڈینس سے شیئر کریں کہ کس کس طرح کے جو ہے وہ کیٹیگری میں جو ہے وہ ٹریٹمنٹ اور جو ہے وہ سروسز پرووائڈ کی جا رہی ہیں. میڈم آج کل جو سیزن ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ ریسپیریٹری ٹریک انفیکشن بڑا ہو گیا جاتا ہے, کیونکہ ونٹر سیزن میں ہی ہوتا ہے. تو اس حوالے سے پیڈس کے بڑے پیشنٹس ہوتے ہیں, ان میں کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ نیمونیا میں پیشنٹس آ جاتے ہیں, کمپلیکیشنس میں ان کا ایڈمیشنس بھی ہوتا ہے. اور ہمارا جو باقی جو آپ کے ٹی بی کے پروگرام وہ چیسٹ ڈپارٹمنٹ میں آ جاتا ہے, اس کی جو ہماری اگر اس کی کمپلیکیشنز میں آ جاتے ہیں چیسٹ کے حوالے سے, وہ پھر ہمارے میڈیسن میں ان کو ایڈمیشن کر لیتے ہیں. اور ڈرما کے پیشنٹس ہوتے ہیں جیسے کہ ان کی کچھ پروسیجرز ہوتے ہیں, وہ پروسیجرز بھی ہم کرتے ہیں, جیسے کوٹری وغیرہ واٹس وغیرہ ہو تو ان کی کوٹری ہو جاتی ہے. اگر تھوڑی کمپلیکیشنز ہوں تو وہ بھی ہماری جو ہے وہ ڈرمیٹولوجسٹ ہے وہ بھی ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, ان کے میڈیکیشنز کے حوالے سے, ان کے ایڈمیشن کے حوالے سے. اور ہمارے جو ہے وہ تقریباً ایسا جو کم ہی ہوتا ہے جو ہم پیشنٹ ریفر کرتے ہیں جو ہمارے ہاسپٹل میں آ جاتا ہے. مطلب کہ اگر نیوٹریشنسٹ کی اگر ریکوائرمنٹ ہے تو وہ موجود جو ہمارے لانگ ایڈمیشنز ہوتے ہیں نا, اس میں نا کچھ پیشنٹ کو ہمارے لوگ اویئر نہیں ہیں, اس میں اسے سائیکالوجسٹ کی, سائیکیٹرسٹ کی, نیوٹریشنسٹ کی سب کی ضرورت ہوتی ہے. بالکل ٹھیک. کہ خالی اس میں میڈیسن پہ تو نہیں ہونا, تو اس کو اب کرونک پیشنٹ جو ہوتا ہے نا وہ انزائٹی میں بھی جانا شروع کر دیتا ہے, تو اس کی کاؤنسلنگ بہت ضروری ہوتی ہے. تو وہ بھی ہمارے پاس سائیکالوجسٹ بھی ہے ہمارے پاس. پھر اس کی ڈائٹ کے حوالے سے بھی, اب ڈائبیٹک پیشنٹ ہے, ہائپر ٹینسو پیشنٹ ہے, اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس کی جو ہے وہ ڈائٹری موڈیفیکیشن کی جائے, تو وہ بھی ہم فیسلٹی ہمارے ہاسپٹل میں اویلیبل ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور سرجریز کا آپ نے بتایا کہ سرجری کا جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ ہے آپ کے پاس, تو اس میں کس طرح کی سرجریز کی جا رہی ہیں؟ کیا کوئی ایسا بھی مطلب پیشنٹ آتا ہے کہ جو مطلب آپ کہے کہ نہیں ہمارے پاس یہ فیسلٹی موجود نہیں ہے اور اسے انفارچونیٹلی کہیں اور ریفر کرنا پڑے سرجریز کے حوالے سے, آپریٹ کے حوالے سے اگر ہم اسپیشلی بات کریں تو؟ ایسا ہے کہ ہماری جو سرجری ڈپارٹمنٹ ہے نا, اس میں اگر کوئی ہیڈ انجری آ جاتی نا جی, اس کے لیے کیونکہ ہمارے پاس جو ہے وہ نہ سی ٹی اسکین ہے فی الحال اویلیبل, جو کہ کچھ ماہ میں وہ آ جائے گا, تو یہ بھی ریفر کرنا ہم شاید جو ہے وہ نہیں کریں گے. پھر جو باقی جنرل سرجری میں اگر آ جائیں تو اگر ہمارے پاس کوئی ایمرجنسی کیس بھی آ جاتا ہے, مطلب کہ او پی ڈی کی جو ہمارا ٹائم ہے کنسلٹنٹ کا, تو وہ تو 8 سے 2 بجے تک ہوتا ہے, اور الیکٹیو سرجریز ہوتی ہیں نا. تو لیکن اگر ہمارے ایمرجنسی کو ایسا کیس آ جاتا ہے جو کہ جس سے سرجری ریکوائر ہے, تو پھر وہ کنسلٹنٹ آن کال ہوتے ہیں, تو ان کو پھر وہ آ جاتے ہیں. پھر ہم ان کو پیشنٹ ریفر کرنے کی بجائے ہم ان کو وہاں ایمرجنسی سرجری بھی فیسلٹی دے دیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ کے پیشنٹ کی تسلی بھی ہو. کبھی ایسا ہوا کہ پیشنٹ آپ کے پاس اس طرح کے آئے ہوں کہ جن کو بظاہر تو کوئی بیماری دکھائی نہیں دے رہی ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن اکثر اس طرح کے پیشنٹس بھی آتے ہیں جو وقت کا ضیاع تو ہوتے ہیں, لیکن کیا اس طرح کے اکثر جو ہے وہ پیشنٹ سے پالا پڑتا ہے کہ جو آ جاتے ہیں جن کو کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن وہ ایکسپیکٹ کرتے
हैं कि डॉक्टर उनको जो है ना वो प्रॉपर ऐसे ट्रीट करे जैसे वो बहुत ज्यादा बीमारी जी में है। मैडम, ये तो डेली बेसिस पे ही आते हैं। हाँ। लेकिन इसको ट्रीट करने के लिए ना हमारे पास एक जो है हम पढ़ते भी हैं, हमारा एक प्रोटोकॉल होता है, उसे ट्राई एज कहते हैं। हमने पेशेंट को देखना होता है इमरजेंसी, क्योंकि ये इमरजेंसी में ऐसे केसेस आते हैं कि इमरजेंसी में हमने जो होता है ट्राई एज होता है कि उस हवाले से पेशेंट देखना होता है। जो एक्चुअल इमरजेंसी होती है उसको सबसे पहले डील करना होता है। और जो इस तरह के होते हैं ना पेशेंट जो कि सिर्फ फंक्शनल होते हैं और वो फर्स्ट क्रिएट सिर्फ कर रहे होते हैं, उनके वो काम और उनके अटेंडेंस ज़्यादा कर रहे होते हैं। अब लेकिन हमने तो उनको, हमारे लिए तो वो पेशेंट है ना, तो उसी हवाले से हमने तो उनको ट्रीट करते हैं। फिर उनको क्योंकि एक बच्चा जो बीमार होता है ना तो सबसे ज्यादा जो है अम्मा अब्बा बहुत ज्यादा शोर मचा देते, बड़ा ही वो एक ना जो है वो पैनिक क्रिएट कर देते हैं। तो ऐसे पेशेंट्स भी आते रहते हैं, सारी बात है, क्योंकि हमारे यहाँ बड़ा जो है ना वो इस तरह के अगर हमें कोई सहूलत दी जाती है, सहूलियात फ्राहम की जाती हैं, तो हम जहाँ पे वो लोगों को सर्व कर रहे होते हैं तो इस तरह के केसेस को भी टैकल करना पड़ता है। मजीद किस तरह की सहूलियात हैं, फर्दर फ्यूचर प्लानिंग क्या है और किस तरह से बेहतर जो है वो हेल्थ फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाएंगी सिटीजन को, फैसलाबाद के शहरियों को, फैसलाबाद से बाहर से जो पेशेंट्स आते हैं उनके लिए किस तरह के स्पेशल प्रोटोकॉल्स हैं, इस पर बात करेंगे, लेकिन राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक टू आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और हम बात कर रहे हैं सेहत की सहूलियात के बारे में कि नुसरत फतेह अली खान हॉस्पिटल में किस तरह की सहूलियात मौजूद हैं। हमने डिपार्टमेंट्स के हवाले से बड़ी तफसीली बात की कि डिपार्टमेंट में जो है बेस्ट फैसिलिटीज देने की कोशिश की जा रही है, गवर्नमेंट की जानिब से भी, मेडिकल स्टाफ की जानिब से भी। और मेडिकल स्टाफ की जब हम बात करते हैं तो डॉक्टर डेली बेसिस पर जो है बहुत सारे पेशेंट्स को ट्रीट कर रहे होते हैं। साथ ही साथ बहुत सारे हमारे पास जो लोग आते हैं वो डिफरेंट तरह के उनके मिजाज होते हैं, बड़े एग्रेसिव होते हैं, बड़े ही डिफरेंट तरह से जो है वो जो है हमारे डॉक्टर्स हजरात के साथ भी बात कर रहे होते हैं। तो ये बड़ा जो है सिचुएशन बड़ी डिफिकल्ट हो जाती है। तो इस तरह के मैस को, इस तरह की पैनिक सिचुएशंस को डॉक्टर कैसे हैंडल करते हैं उसी हवाले से हम बात करेंगे। डॉक्टर साहब, हमने अक्सर देखा है कि जब भी कोई पेशेंट तो बीमार पड़ा, स्ट्रेचर पे आया ही है हॉस्पिटल में, साथ ही उसके जो अटेंडेंट होते हैं वो बड़ा पैनिक क्रिएट कर देते हैं, जो है वो बहुत गुस्से में, एग्रेसिवली, कुछ लोग बड़े काम कूल चीज़ों को हैंडल करते हैं। तो इस तरह की डिफरेंट तरह की सिचुएशंस को कैसे फिर स्टाफ हैंडल करते हैं, इसके लिए क्या कोई स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती है कि आपने सब्र से जो है वो काम लेना है? ऐसे मैडम कि हमारे जो MBBS में ही बिहेवियर साइंसेस एक सब्जेक्ट ऐड कर दिया हुआ है। वो सब्जेक्ट है इसीलिए कि आप कैसे पेशेंट को डील करें और कैसे अटेंडेंट को, ताकि हम खुद उनके लिए इशू ना को क्रिएट कर सकें। इसके अलावा हमारे जो है वो डेली जो है वो एक मॉर्निंग मीटिंग और इवनिंग मीटिंग्स होती हैं। अच्छा। उसमें यही चीज़ें डिस्कस होती है, जो हमें कंप्लेंट्स आती है पेशेंट्स की तरफ से या कोई इश्यूज होते हैं सर्विसेज के रिलेटेड पेशेंट के, वो हम उसमें डिस्कस करते हैं। मतलब कोई नाइट पे कोई इशू हुआ है तो हमें कंप्लेन की है किसी पेशेंट ने, क्योंकि वो कंप्लेन बॉक्स है उधर और हमारे सबके कॉन्टैक्ट नंबर भी अवेलेबल होते हैं उधर, तो हमें किसी तरह की आता है तो पहले तो हम फिर फॉर उसको रिजॉल्व करते हैं ना, और उसके हवाले से उसको फिर हम इंक्वायरी कर लेते हैं, इनको मैटर इंक्वायर करते हैं। और इसके हवाले जो होती है वो हम मॉर्निंग मीटिंग्स होती हैं और इवनिंग मीटिंग्स होती हैं डेली। उस मॉर्निंग मीटिंग में ये हम डिस्कस कर लेते हैं कि अच्छा ये चीज़ जो सर्विसेज में कम है या ये चीज़ मंगवाने वाली है, उसमें डिमांड्स, डॉक्टर्स कंसल्टेंट सारे बैठे होते हैं जो, और जो हर स्टाफ नर्सेज में उसमें होती हैं, और बाकी जो जहाँ जहाँ इश्यूज़ होते हैं वो फिर लोग बैठ जाते हैं मॉर्निंग में भी और इवनिंग में भी, और इश्यूज़ में रिजॉल्व करते हैं ताकि वो डिस्कस कर सकें। डिस्कस करेंगे तो रिजॉल्व होंगे। उसमें पेशेंट्स की कंप्लेंट्स हैं, फिर अगर कोई ऐसा कोई मैस क्रिएट हुआ है तो वो भी डिस्कस करते हैं कि आइंदा अगर ऐसा होगा तो फिर इस तरह डील किया जाए। इसलिए हमारा जो होता है ना कि वो डेली बेसिस पे डिस्कशन के करके ना करके जो है वो हमने ऐसे वो लोग ट्रेंड हो चुके हुए हैं कि ऐसी अगर कोई सिचुएशन आ जाती है हमारे पास तो, क्योंकि ये तो पब्लिक डीलिंग है ना, तो हर बंदे की हर एक दूसरे से नेचर चेंज होती है और सिचुएशन भी चेंज होती है। कोई बंदा लड़के आया होता है, कोई बंदा बाहर लड़के आया, कोई घर से लड़के आया होता है, और कोई वैसे ही पेशेंट ही ऐसा क्रिटिकल होता है या कोई इस तरह की कोई सिचुएशन कुछ हाथापाई के केसेस भी आते हैं ना जिसमें आपको पुलिस को भी इन्वॉल्व करना पड़ जाता है, और आप पहले कहते हैं कि नहीं पुलिस आएगी और फिर उसके बाद जो है वो आपको जो है वो ट्रीटमेंट दिया जाता है। तो इस तरह के केसेस भी आते हैं? जी वो मैडम ऐसा होता है, कोई मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट होता है, MLC उसे हम कहते हैं, ठीक है, तो वो हर हॉस्पिटल के अटैच्ड होते हैं कुछ थाना। उस थाने के जो एरियाज होते हैं वो होते हैं उनके, उस एरिया में अगर कोई लड़ाई होती है तो वो रिपोर्ट करेंगे पहले थाने को, वहां से पुलिस डॉकेट लेंगे,
बिल्कुल ठीक है। तो पुलिस डॉकेट जब वो लेके आते हैं डॉक्टर के पास, तो फिर हम उसको देखते हैं कि उसकी इंजरीज नोट करते हैं और मेडिकली उसे ट्रीट करते हैं कि अगर उसकी इंजरीज ज़्यादा है, ब्लीड कर रहा है, तो इंजरीज नोट करके, ये तो बहुत ज़्यादा इमरजेंसी होती है ना, कि फौरी तौर पे उसे फर्स्ट एड दी जाए, स्टिचेज होने, उसकी इंजरीज नोट करके स्टिचेज लगाए जाए, फिर उसको सर्टिफिकेट दे देते हैं, मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट, जो कि डॉक्टर ऑन कर रहा होता है। उसके बाद वो फिर अपनी कानूनी कार्रवाई शुरू कर देता है, और उसके बाद जब चलता है आगे मामला, तो फिर डॉक्टर्स को आगे फिर हीयरिंग के लिए भी जाना पड़ता है कोर्ट में। बिल्कुल ठीक है। अगर हम बात करें, बहुत सारी हमने फैसिलिटीज की बात कर ली, बहुत ज़्यादा हमने लोगों को जो है सहूलियात देने की, फराहमी की, मेडिसिन के हवाले से बात कर ली, जहाँ बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो रही होती हैं, कहीं ना कहीं बेहतरी की गुंजाइश भी होती है। अगर हम थोड़ा सा प्रॉब्लम्स के हवाले से बात करें, जो टॉप प्रायोरिटीज़ में हैं स्टाफ की के, इस तरह के मैनेजमेंट की के, इनको हल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और आने वाले दिनों में उनके लिहाज से किस तरह की प्लानिंग की जा रही है, अगर उस हवाले से आप थोड़ा सा बताएं हमें। तो मैडम, हमारी जो इस टाइम टॉप प्रायोरिटी है ना, वो है कि हमारी SNE अप्रूवल हो जाए, ताकि हमारे जो है वो मज़ीद स्टाफ आ सके और हम मज़ीद जो है वो सर्विसेज लोगों को दे सके। तो ये सब हमारी टॉप प्रायोरिटी इस टाइम ये है, क्योंकि हमारे वो जो डिपार्टमेंट्स थे हमने चला दिए, अब उसमें काफ़ी हमें हेल्प आउट किया, हमारे जो CO साहब हैं उन्होंने बड़ा हेल्प आउट किया। और बाकी जो हमारी अगर SNE अप्रूवल जो कि हो जाएगी इंशाल्लाह कुछ दिनों में ही, मैडम जब विजिट हो जाएगा तभी हो जाएगी CM साहबा, तो वो इशू हमारा मेन प्रायोरिटी वो इशू है हमारी SNE की, जो कि वो हो जाती है तो हमारा काफ़ी जो है वो इशू रिजॉल्व हो जाते हैं। बिल्कुल ठीक है। और अवेयरनेस की अगर हम बात करते हैं, तो अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी डिपार्टमेंट में। जैसे आपने अभी डॉक्टर्स की ट्रेनिंग की बात की कि उनको जो है सोशल बिहेवियर के सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं, उनको तो ट्रेन करके फील्ड में भेजा जाता है। साथ ही साथ हमारे पेशेंट्स की तरफ से किस तरह की प्रॉब्लम्स या किस तरह की चीज़ें जो आपको डेली बेसिस पे फेस करनी पड़ती हैं, और हमारे फॉरम से आप जो है वो कुछ ना कुछ उनको कहना चाहते हैं कि किस तरह की उनकी तरफ से एफर्ट या उनका रवैया होना चाहिए ताकि मामलात बेहतर अंदाज से चल सकें। एक तो बात ये कि खुद डॉक्टर नहीं बनना चाहिए। हमारे माशरे में ऐसा है कि हर घर में डॉक्टर मौजूद है, वो कहते हैं कि ये मैंने ये मेडिसिन ली, बेशक उसका उस मेडिसिन से कोई तल्लक ना हो, लेकिन वो ख़राब कर देते हैं, उसे एंटीबायोटिक खुद ही स्टार्ट कर देते हैं, उनको रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाती है, जो हाँ मेडिसिन देते फिर वो भी उसको हाई पोटेंसी की भी देने पड़ती हैं। एक तो दूसरा भी ये बात है कि जब आपको ना अब थोड़ा सब्र होना चाहिए, हौसला होना चाहिए। अब हॉस्पिटल में जब आते हैं ना, OPD में बड़ा इश्यूज इस तरह के होते हैं कि लोग जो सब्र नहीं करते। ओबियसली OPD है, ये कोई इमरजेंसी डीलिंग तो नहीं है कि आप पेशेंट आए तो फौरन चले जाएं। अब OPD आप देखें ना, आपको बताया 2000 प्लस है, तो अब जब उसको चेक करने में तो टाइम लगना है ना। अगर हम थोड़ा सब्र करेंगे, मुझे पता है कि अगली बारी मेरी है, तो मैं सब्र करूंगा तो मुझसे अच्छा वो चेक हो जाएगा। जब मैं जाऊंगा तो मैं भी अच्छा, कि मैं पीछे उसे जल्दी डाली रखूंगा, लड़ूंगा, सब्र नहीं करूंगा, तो वो डॉक्टर को भी होगा कि मैं टाइम थोड़ा कम करूं ताकि जो है वो मसला एक फंस क्रिएट ना हो। थोड़ा लोगों को भी सब्र करना चाहिए हॉस्पिटल आके जो OPD में आते हैं। इमरजेंसी का चलो पता है, तो उधर तो इमरजेंसी भी कम ही होते हैं ना, लेकिन ज्यादा जो बर्डन होता है वो तो OPD का ही होता है ना। बिल्कुल ठीक है। और साथ ही साथ अगर हम रिसोर्सेज के, वार्ड्स के रिसोर्सेज के हवाले से बात करें, बेड्स के हवाले से, या फिर अगर आपके साथ अटेंडेंट आते हैं तो उनके लिए किस तरह की चीजें जो है मौजूद हैं, और जो नंबर ऑफ बेड्स हैं, यू थिंक दैट इज इनफ? जी मैडम, हमारे पहले 110 बेड्स थे, और अब जो है कुछ समय पहले सेक्टर साहब ने वो 250 बेड की अप्रूवल दे दी हुई है। अब हमारा तो हॉस्पिटल एक्सटेंड हो गया, DHQ लेवल पे हो गया हुआ है। तो अब जो पेशेंट के एडमिशन होता है, तो वहाँ उनके पेशेंट को तो एडमिशन हो गया, वो तो बेड पे चला गया, अब इशू आता है उनके जो अटेंडेंट का। तो अटेंडेंट्स के लिए फिर हमारे उधर हॉस्पिटल में ही जगह हमारा उनको प्रोवाइड कर देते हैं, जिसे हम फैसिलिटेशन सेंटर कहते हैं, कि जहाँ वो उनके पेशेंट्स जो अटेंडेंट्स हैं वो स्टे कर सकें, और जो है उनकी वहाँ बैठ के वो खाना खा सकें, और जो फैसिलिटेट हो सके, तो हर तरह की सर्विस उन्हें प्रोवाइड कर देते हैं हम उनके अटेंडेंट्स को भी। और हमारे इस वेटिंग्स एरिया है, वहाँ LEDs लगी हुई हैं, वो लोग वहाँ भी बैठ जाते हैं। ऐसा है कि हमारा जो हॉस्पिटल टाइम है ना, वो आपके कह लें कि हर लिहाज से जो है ना वो बेस्ट सर्विसेज देने की। ऐसे ही कह रहे हैं आप।
بالکل ٹھیک ہے. بیسٹ سروسز کیونکہ بہت زیادہ ضروری ہوتے ہیں کہ جتنے بھی ہمارے پاس پیشنٹس آتے ہیں ان کو جو ہے وہ اچھے سے ہم نہ صرف ٹریٹ کریں بلکہ جو ہے ان کے ساتھ اس طرح کا انوائرمنٹ ان کو جو ہے ہم پرووائڈ کریں تاکہ ان کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ صحت کے لیے لحاظ سے بہتر ہو جائے. کیونکہ ہیلتھ فیسلٹی کے ساتھ ساتھ آپ کی مینٹل پیس بھی ڈاکٹر صاحب بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے, جیسے آپ نے پہلے بھی بات کی تھی. تو اس طرح سے اٹینڈنٹ بھی جو ہمارے ہیں ان کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک پیشنٹ کے ساتھ ایک ہی بندہ اگر آئے گا تو انف ہے, بجائے آپ بچوں کو لے کر آ رہے ہیں, ڈفرینٹ طرح کے انفیکشنز ہوتے ہیں تو ان سے بچنا بھی بڑا زیادہ ضروری ہو جاتا ہے. تو کوشش کیا کریں کہ جب بھی آپ اپنے پیشنٹ کو لے کر آ رہے ہیں تو اس کے ساتھ اٹینڈنٹ جو ہے وہ کوئی ایک ہی ہو تاکہ باقی جو کام ہیں ہاسپٹل کے وہ بہتر طریقے سے چل سکیں. اگر ایک پہ اٹینڈنٹ ہے, دوسرے پہ بیڈ پہ جو ہے وہ پیشنٹ ہے, تو آپ نے کسی ایک پیشنٹ کی جگہ لے لی اور آپ کو یہ چیز ریئلائز بھی نہیں ہوتی. اسی حوالے سے ہم مزید بات کریں گے لیکن رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10 اور بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ کو ہمارے ارد گرد جو چیزیں ہو رہی ہیں اس سے اویئر کیا جائے کیونکہ اویئرنیس کا ہونا بہت ساری چیزوں سے, آنے والے بہت سارے معاملات سے آپ کو بچا لیتا ہے. تو اسی طرح سے ہیلتھ فیسلٹیز کتنی اچھی ہیں فیصل آباد میں, کس ہاسپٹل میں کون سی سہولیات آپ کے لیے موجود ہیں اس کی آگاہی بھی آپ تک پہنچانا بہت زیادہ ضروری ہے. جہاں پہ ہم ٹریٹمنٹس کی, میڈیسن کی بات کرتے ہیں وہاں پہ ایک اور بھی بڑا ہی جو ہم سب کا جو ہے نیشن ایشو ہے وہ لوڈ شیڈنگ ہے. لوڈ شیڈنگ ہے, سیکیورٹی ہے. تو سیکیورٹی کا نظام کیسا ہے, اور اگر ایمرجنسی کی صورت میں اگر جو ہے کہیں پہ جو ہے وہ لائٹ چلی جاتی ہے تو پھر ہاسپٹل کا عملہ اس صورت میں کس طرح سے جو ہے چیزوں کو مینج کرتا ہے, کیونکہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو دوائیوں سے اور ٹریٹمنٹ سے ہٹ کر ہوتی ہیں. تو اس تمام معاملات میں نصرت فتح علی خان ہاسپٹل کس طرح سے جو ہے وہ چیزوں کو مینج کرتے ہیں یہ جانیں گے ڈاکٹر صاحب سے. ڈاکٹر صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ انرجی کرائسس ملک بھر میں بہت زیادہ ہیں, تو بجلی کے لحاظ سے کس طرح کی سہولیات ہیں, سیکیورٹی کے لحاظ سے کس طرح کی جو سہولیات ہیں تاکہ جو ہے وہ صحت کے معاملات بہتر انداز سے چل سکیں. جی میڈم, ایسا ہے کہ جو ہاسپٹل ہوتے ہیں اس میں سارے ٹیم ورکس ہوتے ہیں. تو جو ہمارا جو سیکیورٹی ہے اور جو ہمارا یہ جینیٹوریل ہے, صفائی کے حوالے سے یہ سسٹم جو ہے یہ ہمیں آؤٹ سورس کیا ہوا ہے سیٹ صاحب نے. تو وہ ہمیں لوگ PMU کی طرف سے آ جاتے ہیں, ان کا کانٹریکٹ ہوتا ہے. تو وہی یہ معاملات جو ہوتا ہے یہ صفائی کا ہوتا ہے, وہ ایک علیحدہ سروسز جو ہوتا ہے وہ ایک کمپنی پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے, اور جو سیکیورٹی کی ہے وہ ایک علیحدہ کمپنی ہے. کیونکہ اب آپ کو پتہ ہاسپٹل میں ہر طرح کا انسان آ رہا ہوتا ہے, ہر پروفیشن سے ریلیٹڈ ہوتا ہے, آپ کو کسی کی نیت کا نہیں پتہ ہوتا, اس لیے 24/7 جو ہوتا ہے نا وہ آپ کو سیکیورٹی پرووائڈ کرنی پڑتی ہوتی ہے. اور جو جس طرح یہ رشی مطلب پلیس ہوتی ہے ہاسپٹل میں, تو یہاں صفائی کے حوالے سے بھی ہوتا ہے. تو کیونکہ اور اوپر سے آپ کو جب صفائی ہوگی تو آپ پھر بیماری سے جو ہے وہ مقابلہ بچ سکیں گے, لڑ سکیں گے. تو وہ پھر ہمارا جو ہے وہ آؤٹ سورس ہوئے ہیں, تو وہ سروسز ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں ہماری جو آؤٹ سورس کمپنی ہے. تو صفائی کے حوالے سے بھی اور سیکیورٹی کے بھی. اگر باقی جو آپ بات کر رہے تھے لوڈ شیڈنگ ہے, تو لوڈ شیڈنگ کے ہماری جو ہوتی ہے وہ اس کے بیک اپ کے لیے ہمارا جو 600 kVA کا ہمارے پاس جنریٹر ہے. تو پہلے تو ہماری لائٹ جاتی, جو ہماری ایک اسپیشل لائن ہوتی ہے جو ہاسپٹل کو پرووائڈ کی جاتی ہے, وہ اس میں جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کا ایشو نہیں ہوتا. اگر ہونا بھی ہو تو وہ پہلے ہمیں کال کرتے ہیں گھنٹہ پہلے کہ ہم نے یہ اس کے ایشوز آ رہی ہے ڈیزالو کرنے ہیں, کائنڈلی آپ اپنا بیک اپ پہ جو آپ نے کرنا ہے وہ بیک اپ کر لیں. تو ہمارے اگر کوئی آپریٹ ہو رہا ہو یا کچھ ایسا ہو تو پھر ہم اس کے لیے پہلے ہی ریڈی ہو جاتے ہیں. اور اگر اس ڈیوریشن میں جو ہوتا ہے پھر ہمارے لیے جو ہوتا ہے وہ ایک ہے ہمارا 600 kVA کا جنریٹر ہے, اس کو وہ بیک اپ پھر ہم رکھا ہوا ہے کہ وہ پھر ہم یوز کرتے ہیں اس کو. بالکل ٹھیک ہے, تاکہ کسی بھی طرح سے جو ہے وہ معاملات نہیں رکیں اور فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے شہریوں کو. تو شہریوں کا بھی اس میں بڑا اہم کردار ہوتا ہے کہ وہ جو بھی ہے وہ حوصلے سے تھوڑا سا کام لیں, کیونکہ ہم بڑے ہی جو ہے نا وہ بے صبری کا مظاہرہ کرتے ہیں. اکثر ہم اپنے پیشنٹ کو لے کے بہت زیادہ جو ہے وہ کنسرن کرتے ہیں. ظاہری بات ہمارے پیارے ہیں, جب کسی تکلیف میں آتے ہیں تو ہمارا اس پہ چیخنا لازم ہوتا ہے, ہم تھوڑا سا پریشان ہو جاتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ باقی پیشنٹس کی جو ہے وہ آرام کا بھی خیال رکھا کریں, اور جو ہے اٹینڈنٹ ہے ان کے لیے اسپیشلی میں یہ ضرور کہوں گی کہ آپ جو ہے وہ کم سے کم تعداد میں آئیں, وزٹ کریں اور چلے جائیں, تاکہ باقی مریضوں کو بھی جو ہے وہ تکلیف سے ہم بچا سکیں. بہت ساری شکایات کے حوالے سے آپ نے بات کی کہ دیکھا جاتا ہے میٹنگز میں, مارننگ اینڈ ایوننگ کی میٹنگ میں جو پیشنٹس کی طرف سے آپ لوگ نوٹ کرتے ہیں, تو اس کے لیے کیا باقاعدہ کوئی کمپلینٹ سیل ہے یا پھر یہ وہ ہے جو رپورٹ ہوتی ہیں ڈیلی بیسس پر, اور اس کو جو ہے وہ صرف آبزرو چیزوں کو کر کے اور پھر اس کے بعد دیکھا جاتا ہے کہ اچھا کس طرح کے مسائل ان کو کس طرح سے حل کرنا ہے؟
جی میڈم ویسا ہے کہ ہم نے نا کمپلین باکس ہے ہمارے ادھر ہاسپٹل میں، اوکے جس سے اٹینڈنٹ کو پیشنٹ کو ایشو ہوگا وہ اس میں وہ کمپلین ڈال دیتا ہے، تو کیونکہ ڈیلی وہ اوپن ہوتا ہے. پلس جو ہے وہ ہمارے کانٹیکٹس نمبر میں نے پہلے بھی بات کی ہے ہمارے ادھر اویلیبل ہوتے ہیں، وہ ہم سے رابطہ کر لیتا ہے، تو ہم اس ٹائم تو ایشو ریزالو کرواتے ہیں اسی ٹائم آ کے. ایڈمنسٹریشن کا یہی کام ہے. اور پلس جو اس معاملے کو نیکسٹ نہ ہو تو اگر وہ ہمارے اینڈ پہ ہو تو پھر ہم اپنے جو ہے وہ سر کاؤنسلنگ ان کو بتاتے ہیں اپنے اسٹاف کو، اگر ان کا ہو تو پھر ان کو کاؤنسلنگ کرتے ہیں. اور میں پلس ایک اور بات ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارا جو سسٹم ہاسپٹل ہے نا وہ سارا آئی ٹی پہ شفٹ ہو گیا ہوا ہے. مطلب جو پیشنٹ آتا ہے وہ اب اس کی جو ہے سلپ جو بنتی ہے وہ HIMS سسٹم ہے ایک، وہ کمپیوٹرائز سلپ بنتی ہے. وہی سلپ جو وہ لے کے چلے جاتا ہے ڈاکٹر کے پاس، وہ اب سسٹم جو ہے وہ اس کے ڈاکٹر صاحب جو ہوتے ہیں وہ اس پہ چیک کرتے ہیں، اپنے کمپیوٹر کے اوپر اسے چیک کرتے ہیں، اس کی میڈیسن فیڈ کر دیتے ہیں. اب وہی ٹوکن جو وہ چلا جاتا ہے پھر فارمیسی میں یا لیب میں، جہاں اسے انویسٹیگیشن کروانی ہو تو وہ لیب میں چلا جاتا ہے. اگر اس نے جو ہے وہ میڈیسن لینی تو وہ میڈیسن لے لیتا ہے. مطلب کہ یہ پیپر لیس ورک جو ہے وہ سیٹ صاحب نے ایک انیشیٹ کیا ہوا ہے. تو ہمارے فیصلہ آباد میں اور کہیں بھی ابھی نہیں ہے، ہمارے ہاسپٹل میں صرف. اور یہ بڑی اچھی بات ہے، اس سے آپ کے پاس پورے کا پورا ریکارڈ بھی ایسے رہتا ہوگا کہ وہ جب دوبارہ آئے گا تو ہمیں پتا ہوگا کہ یہ لاسٹ ٹائم اس ڈیٹ کو آیا تھا، اس سے یہ میڈیسن تھی، اس سے یہ ایشو تھا، اس نے یہ انویسٹیگیشن کروائی تھی، اور انویسٹیگیشن بھی اسی میں سیو رہیں گی. اور وہ صرف ہمارے ہاسپٹل نہیں، وہ فیصلہ آباد کے جہاں جہاں یہ HIMS سسٹم ہے وہ جہاں بھی جائے گا تو اس کی وہاں ڈیٹیل موجود ہوگی. وہ یہ پتا ہوگا کہ اس نے فیصلہ آباد میں اس آدمی نے یہ چیک کروایا تھا، اس کو یہ ایشو تھا، اور آپ یہ سپوز لاہور میں چیک کروا رہا ہے تو اس کا وہ جو MRN نمبر ہوگا یا ID کارڈ جو اس کا نمبر ہوگا اس کا MRN نمبر بن جائے گا. ID کارڈ جب اس کا انٹر کریں گے تو ساری ڈیٹیل آئے گی. اچھا، مطلب اگر آپ آؤٹ آف سٹی بھی جاتے ہیں تو یہ پورے پنجاب کے اندر جو ہے وہ ہر ہاسپٹل کے پاس اس کی ایکسیس موجود ہے، وہ آپ کو وہاں سے ٹریک کر کے آپ کی جتنی بھی پورا میڈیکل ہسٹری اس کو دیکھ سکتے ہیں، اس میں اویلیبل ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ تو بہت اچھی چیز ہے، جس سے یہ ہے کہ اکثر یہ ایسا ہے کہ آپ کسی جگہ پہ جا رہے ہو، اگر ڈاکٹر چینج ہو گیا ہے، ڈاکٹر کہیں اور چلے گئے ہیں تو نئے ڈاکٹرز کے ساتھ بڑا مشکل ہوتا تھا. تو اگر ڈاکٹر کے پاس کمپلیٹ ہسٹری ہوگی تو ان کو ٹریٹمنٹ دینے میں بہت زیادہ آسان ہوگی. ساری لیب جب اس میں سیو ہوگی، اس کی ہسٹری ہوگی اس کی لیب سے، اس کو یہ نہیں کہ اب اپنی وہ لیبز اٹھا کے پورا رجسٹر لے کے کہیں جائے ڈاکٹرز کو دکھانے، وہ جہاں جائے گا وہ اس کا وہ جہاں HIMS سسٹم ہے تو وہ اس کو انٹر کریں گے تو وہ ساری ڈیٹیل آ جائیں گی کہ ان کو یہ میڈیسنز ہوئی تھی، پہلے یہ بیمار ہوئے تھے، یہ ایشو تھا، اب ان کو یہ میڈیکیشن ملی اور یہ انویسٹیگیشنز تھی. تو یہ ایک بڑا یہ بہت بہترین فیسلٹی ہے جو نہ صرف پنجاب بلکہ مجھے لگتا ہے پورے پاکستان کے ہر ہاسپٹل میں ہونی چاہیے، چاہے وہ پرائیویٹ ہے چاہے وہ گورنمنٹ ہے، تاکہ ہمارے پاس پیشنٹس کی ریکارڈ ہو اور وہ کہیں پہ بھی جا کے اگر ٹریٹمنٹ کرتا ہے تو صرف ایک جو ہے وہ ID نمبر جو ان کا ہے ID کارڈ نمبر وہ انٹر کرنا پڑے. تو دس از اے ویری گڈ تھنگ. اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے کیسے انیشیٹو ہونے چاہیے ان فیوچر ہیلتھ کو مزید بہتر کرنے کے لیے؟ اس سے امپروومنٹ ہوتی ہے، امپروومنٹ کے ساتھ پیشنٹ کی کیئر میں اضافہ ہوتا ہے نا. دیکھیں اب جب ہمارے پاس ریکارڈ ہوگا نا اس کا تو ہمیں یہ نہیں ہوگا کہ اس کو پچھلے کیا ملا، ہو سکتا ہے جس میڈیسن سے اس کو ایشو ہو تو یا اس کو اس سے وہ ریزسٹنس کریٹ ہو گئی ہو تو وہ پھر ہم اسے چینج کر دیں گے. ہمارے پاس جب ریکارڈ نہیں ہوگا تو پھر پیشنٹ کی جو ریکوری ہے تھوڑی لیٹ ہو جائے گی. تو ہمارے پاس ریکارڈ کا جو ہونا وہ بہت ضروری ہوتا ہے پیشنٹ کا. ہاں، تاکہ ان کی جو میڈیکل ہسٹری کو دیکھتے اس کی جو ہو سکتا ہے انویسٹیگیشن جو اس نے کروائی ہو 2 ماہ پہلے وہ گما دے تو اس کے پاس ہو نا جو ہے اب اس کا ہمارے پاس پتا ہوگا اس کی سپوز جو بھی ٹیسٹ ہو اس کا پہلے یہ ریکارڈ تھا اب اس کا یہ ہے تو ڈفرینشیٹ بھی ہم کر سکیں گے کہ اچھا اس کو یہ آیا کہ اس کی یہ جو ہے بیماری وہ ریکور ہو رہی ہے، یہ کمپلیکیٹ ہو رہی ہے، اس کا ہیلتھ گراف کیا ہے اور کس طرح سے. تھینک یو سو مچ، آپ پروگرام کا حصہ بنے اور آپ نے بڑی ہی تفصیلی گفتگو کی اور بتایا کہ کس طرح کی فیسلٹیز جو ہے وہ عوام کو دی جا رہی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے بہت سارے آسانیاں پیدا کرے. اور جو بھی ہمارے پیشنٹ ہمارے پاس آتے ہیں تو ہماری گورنمنٹ کی بھی کوشش ہوتی ہے، ہمارے ہاسپٹلس کی بھی کوشش ہوتی ہے کہ ان کو بیسٹ جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے، بیسٹ ٹریٹمنٹ دیا جائے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.